औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुभानल्लाहि बुक्रतु व असीला। आप सबको, तमाम अहले कलम को, तमाम अफसाना निगारों को अपने प्रोग्राम की में खुशामदीद करते हैं। हमारा ये प्रोग्राम वर्ल्ड लिटरेरी फोरम और बज़्म सफ़र मावरा की जानिब से आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। खुशामदीद, अहलन व सहलन, मरहबा। प्रोग्राम की इब्तिदा उस अजीम तर नाम और उसके अजीम तर कलाम से करते हैं जिसने ये दुनिया तखलीक फरमाई और हमें हुक्म दिया कि इस दुनिया को तस्खीर करो। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम जी, अलम आवाज आ रही है। अलम नशरा लका सदरक व वदाना अन्का विज़रक अल्लज़ी अनक़दा ज़हरक व रफ़ाना लका ज़िक्रक फ़इन्ना मअल उसरि युस्रा इन्ना मअल उसरि युस्रा फ़इज़ा फ़रग़त फ़ंसब व इला रब्बिक फ़रग़ब। तर्जुमा हाजिर है खिदमत है कि ए नबी, क्या हमने आपके लिए आपका सीना नहीं खोल दिया? हमने आपसे आपका बोझ उतार दिया जिसने आपकी कमर तोड़ रखी थी, और हमने आपके लिए आपका जिक्र ऊंचा कर दिया। और फिर बेशक हर तंगी के साथ आसानी है, और बेशक हर तंगी के साथ आसानी है। चुनाचे जब आप फारिग हो जाएं तो मेहनत कीजिए और अपने रब की तरफ रग़बत कीजिए। जज़ाकल्लाह खैर। जी सामीन, अपने शाम अफसाना का इब्तिदा करते हैं। हमारे साथ मौजूद है मोहतरम कुसिया साहिबा, जो माशाल्लाह माशाल्लाह एक बेहतरीन और बाकमाल शायरा के साथ साथ एक बहुत उम्दा अफसाना निगार भी हैं। मैं मुल्तमिस हूँ कुसी साहिबा से कि अपना अफसाना पेश फरमाएं। जी कुसिया साहिबा, आप तक मेरी आवाज पहुंच रही है? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी वालेकुम सलाम। जी डॉक्टर साहब आप भी आ गए हैं, हमारे साथ शामिल हो चुके हैं, डॉक्टर एहसान ताबिश साहब। जी, कैसी हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह मोहतरम भाई, हम खैरियत से हैं, आप अल्लाह बताइए। अल्लाह ताला हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन और आमीन। और जी खुशिया, आप अपना शुरू कर रही हैं अफसाना। क्या आवाज हो रहा है? कैमरा ऑन ना करो, जी मैं मेरे बोल ख्याल रही में डॉक्टर जी गुलेर अरबाब साहिबा भी हमारे साथ शामिल हो चुकी हैं। हूँ। जी जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम, कैसी सलाम व हैं? रहमतुल्लाहि व शुक्र बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह, खैर खैरियत। जी खुशिया साहिबा, मैं आपसे मुल्तमिस हूँ कि अपना अफसाना पेश कीजिए। जी मेरे ख्याल है उन तक मेरी आवाज नहीं पहुंच पा रही। जी डॉक्टर एहसान ताबिश साहब हमारे दरमियान मौजूद है। यमीना हाशमी साहिबा, आप करेंगी पेश अपना अफसाना? अपना मीना मीना इरफान नाम है मेरा। तो मैं बिल्कुल कहिए तो आप बिस्मिल्लाह कर दूं। जी जी आप कर दी। मेरे ख्याल है खुशिया तक हमारी आवाज नहीं पहुंच पा रही है। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। तो मेरे इसका नाम है रोजा। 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 रोज़ा। जी। बिस्मिल्लाह। अगर हम आपको ये बताएं कि हमने रोजा रखा, तो आप सवाल कर सकते हैं कि भाई ये कौन सी अहम खबर है जो सुर्खियों में जगह ले सके। ये काम तो सभी मुसलमान रमजान में बड़े एहतमाम से करते हैं। तो हम आपको ये बताते चलें कि इसमें खास बात यह है कि उम्र के 25-26 साल बड़ी आसानी और आराम से गुजारने के बाद आखिरकार हम सरेंडर हो गए। हम जो इतने बरसों से तजाहिल आरफाना से काम लेते हुए रोजा से कन्नी काट लेते थे, और हमारी जिटाई के अम्मी अब्बू दादी चचा मियाँ सभी बड़े कायल हो चुके थे, और इस बेहयाई के आगे सब ने हथियार डाल दिए थे। ऐसे शख्स का रोजा रखना तो अहम खबर हुई कि नहीं? अब तक तो हम बड़ी बेशर्मी से रमजान में सुबह का नाश्ता, दिन का खाना और शाम की चाय का भी लुत्फ उठाते और खुदा की नेमतों का शुक्र बजा लाते। मगर हाँ, हमारी रोजाखोरी की आदत से जो नावाकिफ थे, मजाल है वो अंदाजा भी लगा सके कि हमारा रोजा नहीं है। हमारे मुंह पर सच्चे रोजगार वाले तासुर होते, टोपी सर पर रौनक अफरोज रहती।
अब सवाल ये उठता है कि बेहयाई की इतनी दबीज चादर जो हमने ओढ़ रखी थी वो तार तार हुई तो कैसे। तो किस्सा यूं है कि हमारी शामत आमाल इस मर्तबा रमजान शरीफ गर्मियों की छुट्टियों में पड़ गए, और हमारे अम्मी अब्बू के इसरार पर हमारी फुप्पी अम्मी, बच्चे और फुप्पा जान रमजान गुजारने हमारे घर तशरीफ ले आए। अब ये लोग सौम सलाद के पाबंद, बच्चा बच्चा कट्टर रोजेदार। अब ऐसे में हमारे फरार के रास्ते तो बंद नजर आने लगे थे। सोने पे सुहागा हमारे पिजाद भाई बहन हमारे दीवाने और हमें एक पल भी अकेला छोड़ने पर राजी नहीं। उनकी इस सोहबत से इस मर्तबा काफी कोफ्त महसूस हो रही थी। रमजान शरीफ शुरू हुए, हम हस्बे मामूल सारा सारा दिन इसी फिराक में गुजार रहे थे कि कब मौका लगे और कुछ नोश फरमाए। पहले दिन जब दोपहर तक बच्चों ने कुछ खाने की मोहलत न दी और आंटों ने कुरान शरीफ हिफ्ज करना शुरू कर दिया, तो हिम्मत करके होटल का रुख किया। अब मसला ये कि आसपास के होटल में जा नहीं सकते, कोई शनासा ना देख ले। अब भाई आंखों का पानी ऐसा तो ना सूखा था, एक आध कतरा तो अभी बाकी था ही। तो साहब इस जबरदस्त लू धूप में दूर जाना पड़ा, हालत खराब हो गई। होटल पहुंचे तो भूख मरसी गई थी, थोड़ा सा जहर मार किया, बहुत सारा पानी पिया और घर को रवानगी डाल दी। घर आते आते हलक फिर खुश्क हो चुका था, सूरज की तपिश से चेहरा तमतमाया हुआ। तो फूफी अम्मी की नजर हम पर पड़ गई, बस ले लिया आड़े हाथों। रोजे में गर्मी और लू में क्या जरूरत थी बाहर जाने की, आखिर ऐसा कौन सा काम था जो शाम को नहीं हो सकता। बच्चे भी सत्ते वारी होने लगे, जल्दी जल्दी हमारे जूते उतारे गए, ठंडे पानी में तौलिया भिगो कर हमारा मुंह साफ किया गया। अब इन लोगों को क्या बताते कि हमारी इस हालत के जिम्मेदार तो यही लोग हैं। हाँ, मगर हमें रोजेदार समझकर जो सब इतना प्यार लुटा रहे थे, उसे देखकर तो हम शर्म से पानी पानी हो गए। अब दिल में इरादा कर लिया था कि चाहे भूख से कुछ भी हाल हो जाए बाहर नहीं जाएंगे। दूसरे दिन दूसरे रोजे को बावर्ची खाना खाली देखकर जा पहुंचे और कबाब पराठा रोल बनाकर अपने कमरे तक लाने में कामयाब हो गए। इस कामयाबी पर नाजा अभी एक लुकमा ही मुंह में रख पाए थे कि फूफी अम्मी के छोटे साहबजादे, जो कि हर वक्त हमसे चिपके रहते थे, आधम के और दरवाजे पर जोर जोर से हाथ मारने लगे। अब मरता क्या ना करता, मुंह का निवाला किसी तरह हलक से नीचे खिसकाया और रोल को अलमारी में छुपाकर दरवाजा खोल दिया। फिर शाम तक इसी फिराक में रहे कि इसे खत्म कर लें, मगर मौका हाथ नहीं आया। तीसरे रोजे में भी एक आध बिस्किट पर इत्तेफाक करना पड़ा। अब दिखावे के लिए सहरी तो करते थे, मगर सहरी में खाया हुआ दिन भर कहाँ चलता है। गरज दो चार रोजे इसी तरह गुजार कर अपने ऊपर लानत भेजी कि इस तरह भूखे प्यासे रहने से क्या फायदा, ना खुदा ही मिला ना विसाले सनम, गुनाह भी और बेलज्जत, तो क्यों ना रोजा रख कर ही देखा जाए। तो साहब नियत कर डाली, जीर कड़ा करके कुछ वक्त नमाज कुरान शरीफ में गुजारा, कुछ बच्चों के साथ खेल में, बाकी सोकर गुजारा। और मगरिब की अजान पर हम बड़ी हैरत में कि ये क्या हुआ, हमने रोजा रख लिया। इतने बरसों से जो हुआ बना हुआ था वो तो कुछ इतना मुश्किल काम न था। चुटकी काटकर जब खुद को यकीन करा चुके कि ये ख्वाब नहीं, तो इस मार्के की इत्तला सबसे पहले दादी को दी। उन्होंने हमारी तरफ ऐसे चौंक कर देखा गोया हमने किसी एलियन को पकड़ने की खबर सुनाई हो। हम बोर होकर अम्मी के पास पहुंचे, अम्मी को भी जरा फख्र करने का मौका दिया जाए। अम्मी के कान में जब हमने ये सुर फूका कि आज वाकई हमारा रोजा था, तो वो मानी खेज मुस्कुराहट के साथ नमाज पढ़ने चल दी। अब हमारे इतने बड़े कारनामे पर ये सर्द मेहरी बड़ा दिल बर्दाश्ता हुए, मगर इसकी वजह शायद ये थी कि हर साल जब हमारे ऊपर लानत मलामत की बारिश होती, अम्मी दादी दोजख की भयानक मंजर कशी करती, तो रफा शर की खातिर हम रोजा रखने पर रजामंद हो जाते। शहरी में हमारी खूब खिलाई कराई जाती, हम दिल ही दिल में कह कह लगाते कि नियत तो अपने हाथ की बात है। फजर पढ़कर अम्मी और दादी इतने सुकून से सोती जैसे हमारे लिए जन्नत पक्की करवा ली हो। इन लोगों ने फिर होता यूं कि हम दिन में किसी वक्त रंगे हाथों या यूं कहें भरे मुंह पकड़े जाते। दो चार दिन अम्मी के चेहरे पर सूजन रहती, दादी हमें देखकर गर्दन घुमा लेती। चचा मियाँ और अब्बू को इन बातों से इतना सरोकार न था, उनका रवैया सो सो रहता। दो चार दिन बाद हालात मामूल पर आ जाते, मगर आज हमारी मिसाल कहानी चिल्लाता है
इतना तो वाजह है कि हमारे लिए मरहला रोजा रखना नहीं बल्कि लोगों को यकीन दिलाना भी है। शुक्रिया। बड़ा दिलचस्प अफसाना था मीना इरफान का। ये सब यकीन कीजिए कई लोगों को अपना बचपन याद आ गया होगा यकीनन। जी, जिंदगी जी जिंदगी इसी का नाम है, इसी खूबसूरती का नाम है। जी सामीन, अब मैं जी। चाहूंगी कि मैं अपना एक अफसाना बहुत मुख्तसर सा है लेकिन काबिल तवज्जो भी है, और क्या कहना चाहिए कि बात चीजों का होता काबिल है तारीफ। इसलिए काबिल तारीफ मेरे लिए नहीं है, लेकिन जिनके लिए किया जा रहा है उनके लिए यकीन काबिल तारीफ होगा। तो ये एक वाक़या है जिसमें मैंने एक छोटे से अफसाने की शक्ल दे दी है। जी सामीन, आप सबकी है। जी अदा इरशाद। किसी की अदा दुआ बन गई, किसी की अदा दुआ बन गई। इस दुआ बेतबार बन गई। बाज और दुनिया में इंसान लोगों को बुराइयों का इतना आदी हो जाता है कि वो अच्छाइयाँ और नेकियों के अफसाने, उसके नेकियों और अच्छी अच्छाइयाँ उसे अफसाने से लगने लगती हैं। पाकिस्तान और खासकर कराची के मासूम और मजलूम आवाम की गवर्नमेंट की नाअहली से सुबह और शाम डाकुओं और लुटेरों के हाथों और अपने जानो माल और इज्जत और आबरू लुटवाने पर मजबूर और बेकस आवाम हो चुकी है। सैकड़ों की तादाद में मजलूम लोग लुटते हैं और अपनी बर्बादी पर खुद ही तमाशा भी देखते हैं और आंसू भी बहाते हैं, लेकिन कोई उनका पुरसाने हाल नहीं होता। लेकिन होता कोई उनके गमों का मुदावा करने वाला भी नहीं। कानून के लंबे हाथों ने भी इन डाकुओं लुटेरों के हाथों को और मजबूत बना दिया है। घर और घर में से बाहर रवा रोजाना ही ये मुजरिम बड़ी बेखौफी और धड़ल्ले से वारदातें करते और पूरे खौफ और दहशत का शिकार कर देते। शादी की एक तकरीब में वापसी में हमारे एक नाकाबिले यकीन वाकया पेश आया। हुआ यूं कि मैं और मेरे मियाँ एक दिन 2 बजे रात को शादी की तकरीब से वापस आ रहे थे। सोराब गोट के करीब हमारी गाड़ी पंचर हो गई। इत्तेफाक ये कि गाड़ी में मौजूद स्टेपनी पर भी पंचर थी, जिसको मियाँ साहब अपनी जरूरी मसरूफियात की बिना पर बनवा ना सके थे। इस सख्त परेशानी के आलम में हमारी समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि इस मसले को कैसे हल किया जाए। आखिर में यही तरकीब समझ में आई कि पंचर टायर को करीब के किसी पेट्रोल पंप तक ले जाया जाए और उसको बनवा कर लाया जाए, क्योंकि सुनसान सड़क पर काफी देर इंतजार के बाद भी कोई टैक्सी या रिक्शा नजर ही नहीं आ रहा था। मियाँ बेचारे मुझे अकेला छोड़ने पे भी दिल को राजी करने में मसरूफ थे। फिर आखिर अल्लाह के सुपुर्द मुझे तो टायर को घसीटते हुए पेट्रोल पंप की तरफ चल दिए। हमने भी सब करके गाड़ी के शीशे चढ़ा लिए, आयतल कुर्सी का विर्द शुरू किया। इसी हंसने में एक मोटरसाइकिल पर बाइक 2 सवार लड़के हमारी गाड़ी के करीब आए और देखते हुए चले गए, और फिर आके दोबारा हमारी गाड़ी के करीब आकर रुक गए। खौफ और दहशत से मेरे मुंह से बस तमाम कुरानी दुआएं फिसले चली जा रही थी। कानों, हाथों, गले के जेवरात एक एक करके मैंने अपनी गोद में जमा करने शुरू किए। इन लड़कों ने तो ताकि जैसे ही लड़के मुझ पर पिस्तौल ताने तो मैं इनके हवाले करके अपनी जान बचा लूं। लड़के हमें घूरते रहे, गाड़ी की चारों तरफ चक्कर लगाते रहे। मेरी गाड़ी पूरी तरह से लॉक थी। हमारी गाड़ी की डिग्गी पे भी जाकर बैठ गए। अब मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि ये माजरा क्या है। क्या इन लोगों पे कुरानी आयत का कोई विर्द की वजह से इनको मैं नजर नहीं आ रही जो अब तक मुझ पर हमला आवर ना हुआ, या फिर वो शायद अपने साथियों का इंतजार कर रहे हैं कि वो मिलकर लूटे। हर मिनट पे मेरा नया खौफ मेरे दिल पर तारी हो जाता था। मेरे जहन के किसी गोशे में एक तूफान सा बर्पा कर दिया था कि बस कुछ ना हो, आज तो मैं गई। यूं तो हमेशा ही वक्त की बर्क रफ्तारी से मुझे शिकायत रहती थी कि वक्त कितनी तेजी से गुजर रहा है, लेकिन आज आज तो लग रहा था ये लम्हात किसी सदियों से कम नहीं। किसी खौफनाक वारदात के इंतजार में दिल बैठा चला जा रहा था। एक टैक्सी आकर करीब रुकी, जिसमें से मैंने देखा कि मेरे मियाँ टायर उतारते हुए नजर आए। मुझे दिल को कुछ इत्मीनान हुआ, मगर मैं फौरन ही समझ गई कि अब असल हमला होगा, क्योंकि डाकू यही चाह रहे होंगे कि मियाँ बीवी को मिल के लूटा जाए। 2 मिनट की गुफ्तगू के बाद डाकुओं को जाते देखकर मेरे औसान दोबारा खता होने लगे। 2 मिनट की गुफ्तगू के बाद सलीम के हाथ टायर लगवाने में वो दोनों डाकू भी मदद करने लगे। मेरे दिल में और वसवसों का तूफान बरपा हो गया। ये लोग गाड़ी पंक्चर ठीक कराते ही जेवरात और पैसे के साथ साथ शायद हमारी गाड़ी भी छीन लेना चाहते हैं। इसीलिए वो इतनी देर तक इंतजार भी कर रहे हैं। डर और खौफ की कैफियत मेरे जिस्म में ठंडे पसीने के फवारे छूट छूट रहे थे। क्या होने वाला है, या अल्लाह खैर करे। अगर कहीं सलीम गाड़ी देने से इनकार कर दे और ये लोग गुस्से से उन पर गोली चला दे, क्योंकि ये तो कराची का मामूल ही यही था। ये गाड़ी जबकि सर पर देकर सर पर ना दे मारे। सुबह और शाम अखबारात में ऐसे किस्से और हकीकी फिल्में देखने की आंखों के सामने घूमती रही। या अल्लाह, अब मेरी आंखें ये खौफनाक मंजर अपनी आंखों से देखेगी। आंखें हैरत के मारे
کے مارے खौफनाक मनाजिर सजा रही थी, लेकिन आंखें हैरत के मारे उस वक्त झपकना भूल गए जब सलीम खड़े होकर उन लड़कों से बड़े खुलूस के तरीके से हाथ मिला रहे थे। अल्लाह अल्लाह करके सलीम मेरे पास गाड़ी में आकर बैठे और बड़े सुकून से गाड़ी स्टार्ट करते हुए बोले, कौन कहता है कि हमारी नस्ल बेरवि का शिकार है? देखो ये कितने शरीफ और नेक लड़के हैं। सलीम ने इन लड़कों के बारे में हैरतनाक इंकिशाफ करते हुए बताया कि ये लड़के कह रहे थे कि हम गाड़ी में अकेली खातून को देखकर अपनी मोटर बाइक रोक गए, और हमें हैरत हुई कि कौन इन बेचारी को अकेला गाड़ी में अकेला छोड़ के चला गया। इन खातून का कोई साथी भी। फिर समझ में आया कि गाड़ी पंचर है और कोई पंचर बनवाने चला गया है। अंकल आंटी बहुत ज्यादा खौफजदा लग रही थी। हम उनके करीब भी नहीं गए, कहीं वो बेचारी बेहोश ना हो जाए। हम उनसे दूर खड़े उनकी हिफाजत करते रहे कि कहीं कोई इनको अकेला समझ के लूट ना ले। देखो दोनों कितने नेक बच्चे हैं। मैंने अपनी बेतरतीब सांसों के साथ हैरत से उन दोनों नौजवान बच्चों को अपने आगे मोटर बाइक पर जाते हुए देखती रही, और बेख्तियार मेरा सर फखर से बुलंद हो गया और मेरी नजर आसमान पर पड़ी जो चांद के दो सितारे दमक दहा चांद के दो सितारे चांद के साथ दो सितारे दमक रहे था। मेरा दिल बेख्तियार ये दुआ निकली कि रब्बुल आलमीन इन दोनों लड़कों का मुकद्दर भी इस आसमान पर इन सितारों की जगमगाते हुए सितारे की तरह रखना, जो इस मायूस अंधेरे में भी नूर की किरण मालूम हुए। जी। वाह वाह, बहुत खूबसूरत, वाह वाह, जी क्या बहुत पहलू वाह है। वाह सिक्के का दूसरा रुख देखिए, कितना खूबसूरत है, वाह। जी। अरे तबस्सुम और तबस्सुम साहबा, आपने मेरे तो साथ ये मेरे साथ आपने इतना वाकया है मुझे। नहीं, इस तरह के आप हाँ, खौफनाक आपने हम जो लोग माहौल में कहानी इतने। किया है आपने। जी ये जी। बिल्कुल आपने इतना जो ये रियल है, कहानी के क्योंकि तौर इस पे तरह के सुनाया ना, वाकयात से गुजर चुके हैं हम लोग भी। जी, और ये कि दुनिया में अच्छे बहुत लोग खूबसूरत, मौजूद है और शायद इसीलिए दुनिया वाह। कायम है। मेरा यही होता है कि अच्छा आपने तो ये कहानी सुनाई है ना, नहीं लेकिन नहीं, ये मैंने एक मेरे खबर साथ पढ़ी हुआ थी। है। ये मेरे साथ नहीं हुआ है। नहीं कोई ना, जी जी। जाहिर है हुआ है, में बहुत से वाकयात ऐसे हुए। मैं ये कह रही हाँ। हूँ, मैंने हूबहू ऐसी एक खबर पढ़ी थी अखबार में, जी। कोई हो तीन सकता है, चार साल पहले की बात है। हो सकता है, हो सकता अब है आपने। हूबहू जी जी। बल्कि ऐसी मैं खबर। ये बताऊं कि ये अफसाना मेरा आया भी था अखबार में। शायद आपने वही पढ़ा हो। मैंने ये अफसाना भेजा भी था कि नहीं नहीं वो तो खबर लोग। थी, वो अच्छा अच्छा, खबर मैंने पाकिस्तान में खबर थी, लेकिन वो चांद नहीं सितारे उनको। नहीं थे उसमें। अच्छा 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 अच्छा, तो मैं यही कह रही थी कि वो अफसाने की शक्ल देने में ज़ाहिर है चांद सितारों, लेकिन वाकई मेरा बहुत दिल दिल जो था खुशी से हो गया कि किस माँ के बेटे हैं ये ना। कि देखिए इंसान होता है इस वक्त हाँ भी होता है कि इस अफरा तफरी के दौर में किसी को परवाह भी नहीं होती कि कोई किसी की मदद कर दे, और ऐसे मौके पे तो लोग अपनी जान ही छुड़ाते हैं कहीं हाँ, ना फंस जाए। हैं दुनिया में अच्छे लोग भी हैं भाई। जी जी। अच्छे लोग भी, जी। वाकई एक दो वाकया, जैसे मैं इन दो बच्चों के लिए हमेशा दुआ करती हूँ। इसी तरह मेरे साथ हज पे हुआ था कि मैं हज कर रही थी और 26 जून का वो हज था, क्योंकि हम लोग वहाँ सऊदी अरब में रहते थे, अक्सर हज पे चले जाते थे। तो वहां पे एक दफा मैं बिल्कुल यानी मौसम जहाँ मुझे खड़ा करके गए, वहां उस जमाने में बहुत कम दरख्त और ये पानी वानी मिलता था। कोई हर एक अपनी पानी छुपाए घूमता था कि कहीं किसी को देना ना पड़ जाए, क्योंकि पानी मिलता ही हाय नहीं था। ये मैं आपको बात कर रही हूँ 88 की, 89 में हम लोगों ने किया था, हाँ 89 की। तो उस जमाने में बहुत कम ये था। तो इत्तेफाक हाँ हुआ कि मैं थोड़ी चंद कदम चली होंगी और मैं रास्ता भूल गई कि मुझे किस तरफ हाय जाना। हाय। तो ये बेचारे वो कंकरियां मारने गए हुए थे और मैं रास्ता भूल गई, और मेरी समझ में नहीं आ रहा कि मुझे इधर जाना है कि उधर। खैर मैं भी हिम्मत करके थोड़ी दूर चली गई, शायद यहाँ तक। अब बिल्कुल समझे कि मेरी हालत ऐसी हो गई थी कि मैं बेहोश होके बस समझे गिर रही थी। तो वहां पे एक नौजवान जोड़ा जा रहा था, मियाँ बीवी, वो दोनों रुक गए और उन्होंने मेरे पानी डाला और अपनी बोतल से पानी पिलाया। मतलब मुझ पे डालने में ही कितना पानी जाया हुआ होगा, मैं यही सोच रही हम्म थी बाद में। और फिर उसके बाद में बोतल दी और फिर वो दिया कि नहीं नहीं, वो उस जमाने में तो खैर यंग थी तो ज्यादा वो नहीं था कि नहीं नहीं बहन आप बिल्कुल फिक्र ना करें, हम उस वक्त तक आपके साथ रुके जब तक आपके मियाँ नहीं आ जाते, आप आराम से बैठे हैं, वो तसल्ली। तो मुझे वो लोग भी बहुत याद रहते हैं कि वाकई जो जिस वक्त आप ऐसे हो कि जब कोई भी आपके पास नहीं, और ये भी अल्लाह की मदद होती है। अल्लाह ही होता है जो ये जी हमारी आयतल कुर्सी और दुरूद शरीफ चीजों की बरकतों से अल्लाह ताला हम लोगों पे अपनी रहमतें बेशक देता है। जी बेशक। खैर, आमीन। खैर से मदद हो जाती है। जी सामीन, अपने सिलसिला अफसाना। ये तबस्सुम तबस्सुम मोहसिन अलवी साहबा, जी जी जी। आप क्या कहानियां जो कहती हैं, तो इसके ताने बाने को बड़े खूबसूरत अंदाज में, छोटे से वाकये को इतने हसीन अंदाज और पैराए में बयान करती हैं कि वो फन बेशक, ही आपकी शनाख्त है। और दूसरी चीज ये है कि माशरे की घुटन, ठीक है, माशरे की घुटन है, और इस घुटन, गर्व, खौफ और इस्तराब के दरमियान होने वाली कैफियत और फिर खूबसूरती के साथ कहानी को समेटने का जो हुनर है,
वो वाकई मजा आ गया, जोरे कलम बहुत हम्म। ज्यादा। वाह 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 बहुत वाह शुक्रिया, वाह बहुत वाह। बहुत क्या शुक्रिया बात है। डॉक्टर साहब, जोरे आपकी बात तो मेरे लिए जोरे सनद कलम बहुत रखती है। जी ज्यादा। जी। बहुत हम्म। बहुत खूबसूरत अंदाज। वाह, बहुत अच्छे खूबसूरत। पैराए छोटी सी बात को और बड़े कैनवास पर लाने की कोशिश की है। इससे बहुत सारे जो है मानवीयत जो है उभर कर सामने आती है। इसके पीछे पर्दा बहुत सारी चीजें हैं। यानी एक दो चीजें नहीं है, बहुत सारी चीजें हैं जो जहन में उभर कर सामने आती हैं। और यही कहानी का फन है कि कहानी का एक नुक्ता दायरा बन जाए, और वो दायरा बन गया। वाह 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 जी वाह वाह। जी। बहुत बहुत खूब। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, आपकी बात तो हमारे लिए सनद बहुत खूब। रखती है। जी जी। जी सामीन, आगे की जानिब चलते हैं। हम मोहतरमा कुसिया कुर्सी साहिबा से मुल्तमिस हैं कि आप अपना अफसाना पेश फरमाएं। जी बहुत शुक्रिया। अ, एक मुख्तसर सा अफसाना है, उस पछतावा नाम है उसका, पछतावा। पछतावा। अच्छा। आवाज आ रही है ना? जी जी जी। जी जी। जी। सॉरी, मैं चश्मे लाना भूल गई। शाजी, मैंने अपनी सारी पोजीशन तुम पर वाजे कर दी है। वकास ने बड़े एतमाद से शाजी का हाथ अपने हाथ में लेते हुए कहा, हाँ वकास, औरत के लिए तो इज्जत और मोहब्बत ही बड़ी चीज होती है। कम से कम मैं तो यही समझती हूँ, लेकिन ये दुनिया वाले इससे कहीं आगे देखते हैं। मेरे घर वाले खुसूसन माँ को समझाओ तो मैं मान। शाजी मुस्कुराते हुए कहा। शाजी जब घर आई तो उसने अपने वालिद को ये कहते हुए सुना कि मरियम, लड़का तो बहुत अच्छा है, शरीफ है, मेहनती है, पर हमारी बेटी को पसंद नहीं। ख्वाहिशात क्या पूरा कर सकेगा? क्या वो उसे खुश रख सकेगा? क्योंकि वो उस इदारे में है जहाँ पर वो बिल्कुल एक मामूली क्लर्क की है। और फिर उसे करना की रिहाई ज्यादा और बजट आगे बढ़ जाते थे वो। खैर आखिरकार के बाद बात से उसे हर तरफ पहाड़ों में दिखाई दे रहा था। वो उसके बेसब्बार से प्रवाह करता रहा। शायद प्रकाश को दिलाया कि वो कुर्सी हर अगर हाल अपने कानों से ये निकाल के देखिए तो आवाज हो सकता है हम लोगों तक और साफ आ जाए। कानों से अगर आप। जी आवाज नहीं आ पड़ी। जी जी। जी अब पढ़िए देखिए। हेलो, जी आवाज आ जी। रही है? जी जी आ रही है। हाँ। लेकिन मुझे नहीं आ रही है। नहीं, आप ना ये सुनिए मेरा हम लोगों को प्रश्न, अभी। आप हम लोगों को अभी ना सुनिए, सिर्फ अपनी सुनाइए। मेरी आवाज आ रही है? जी जी, आपकी जी जी, बिल्कुल बहुत साफ आ जी। साफ आ रही है। आपकी बिल्कुल साफ आ रही है, लेकिन हम तक आपकी आवाज बहुत कट के पहुंच रही थी। मजा नहीं आ रहा था अफसाने का। जी। अच्छा, ये बस मजबूरन मैं लगाती हूँ ना, हाँ। साथ वाले जो हैं जी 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 जी। उन तक ना पहुंचे। अच्छा जी, तो उसने कहा कि उसके साथ मैं आपके साथ हर हालत में गुजारा करूंगी। अगर खुदा न खास्ता नामाफिक हालात भी हुए तो मैं समझौता कर लूंगी। तो विक्की, अगर जरूरत पड़े तो मैं जॉब भी कर लूंगी किसी स्कूल कॉलेज में। शाजी ने जैसे फैसलाकुन अंदाज में कहा, यार क्या हम यहाँ पर माशी जिंदगी को डिस्कस करने आए हैं? ये देखिए खूबसूरत मनाजिर एंजॉय करो, ऐसे हसीन वादियों में हम इसलिए आए हैं। यहाँ एक एक गोशा रुमान परवर है और लगता है कि अल्लाह की हमदो सना में मसरूफ है। ये सब शजर हजर अल्लाह के साथ रोमान कर रहे हैं। वाह। वाह वाह विकी, तुमने रोमान की बात भी खूब कही। आ, और 2 दिन के बाद हम वापस चले जाएंगे इन हसीन मनाजिर को छोड़कर। और फिर हाँ, तुम क्या कह रही थी कि तुम क्या जॉब करोगी? यार अगर तुमने जॉब किया ना तो तुम्हारा हुस्न गहना जाएगा, तुम्हारे हुस्न को गहन लग जाएगा। और दूसरे ये कि अम्मी भी तो राजी नहीं होंगी तुम्हारी जॉब करने पर। जब वो घर वापस आए
تو وکی کی بہن جو کہ بیچاری بیوہ تھی اپنی ایک بچی کے ساتھ ماں کے گھر آ کر رہنے کے لیے آ گئی تھی۔ بھائی نے اسے بڑی خوشی سے ویلکم کہا اور سوچنے لگا کہ خدا کے کاموں میں کسی کو دخل نہیں۔ شازی بھی اسے دیکھ کر بہت دکھی ہو گئی اور دل میں جاب کرنے کی ٹھان لی۔ بڑی رد و قد کے بعد ماں نے اجازت دے دی، یعنی کہ ساس نے اجازت دے دی، مگر وہ اس طرح جوان جہان کو روزانہ باہر نکلتے دیکھ نہیں سکتی تھی اور اسے بہت برا لگتا تھا، وہ اس چیز کی حامی نہیں تھی۔ ہاں، وکی کی بھی آنکھوں میں کبھی کبھی دھواں بھر جاتا تو وہ اسے سمجھاتی کہ جب ہم رفیق حیات ہیں تو پھر اور پھر اس خالق کی ایک اور تخلیق بھی تو ہونے والی ہے۔ اللہ کی مخلوق کو پالنا اب ہماری ذمہ داری بن گئی ہے، شازی نے قدرے شرماتے ہوئے کہا۔ اب شازی تھی اور گھر اور باہر کی ذمہ داریاں، وہ جس اسکول میں وائس پرنسپل کی جاب پر تعینات ہوئی تھی وہاں کا اسٹاف، پڑھیے آپ پڑھیے۔ جی میں دیکھتی ہوں۔ وہاں کا اسٹاف اور طالبات بہت خوش تھی اور اس کے اخلاق اور محنت اور کام اور ذہانت کی وجہ سے۔ اس نے اتفاق سے جب اسکول جوائن کیا تو انہی دنوں امتحانات قریب تھے اور ابھی امتحانات میں کوئی 1.5 ماہ تھا، تو اس کے فوراً بعد اسکول کی نصابی اور غیر نصابی سرگرمیاں بھی شروع ہونے والی تھی۔ ان سب سرگرمیوں میں وہ اتنی مصروف ہو گئی کہ اسے گھر کافی لیٹ پہنچنا پڑتا۔ پہلے تو رقیہ بیگم خاموش رہی، مگر ایک دن وہ پھٹ پڑی اور بولی، اے بیگم صاحبہ، میں اس لیے تو تمہیں جاب کے خلاف تھی، میں تمہاری جاب کے خلاف تھی، دیکھو سارا کام اس بیوہ عورت کو کرنا پڑ رہا ہے، بھلا یہ کیسی ڈیوٹی ہے کہ صبح کی تم گئی اور 5 بجے تم لوٹتی ہو، بس چھوڑ دو یہ نوکری ووکری۔ میں وکی سے بھی بات کرتی ہوں کہ یہ شریفوں کے طور طریقے اور یہ ڈھنگ نہیں ہے، بس گزارا کرو تم۔ اس بات پر شازی نے زبان کھولی کہ میں ہی تو گزارا کر رہی ہوں، اب کیا کروں؟ اسکول میں اتنا کام ہوتا ہے کہ پرنسپل اور وائس پرنسپل کو چھٹی کے بعد بھی کچھ دیر رکنا پڑتا ہے، اور میرے اوپر تو ذمہ داریاں بھی کچھ دوہری ہیں، دوہری آن پڑی ہیں۔ اور اس نے آہستہ سے کہا کہ اس کو چھٹی نہ ملی، جس کو سبق یاد ہوا، تو قاضی نے یہ مسکرا کے کہا، پر رقیہ بیگم کو اور زیادہ غصہ آیا۔ ہاں اب تو تمہاری میں چھٹی کرا دوں گی، وہ بہت تمتماتی ہوئی بولی۔ اگلے دن شازی کی ساس یعنی رقیہ بیگم جو تھی، اس نے اسکول جانے کی ٹھانی تاکہ وہ پرنسپل سے بات کرے کہ یہ کیا تماشا ہے، سب لوگ 3 بجے تک آ جاتے ہیں اور یہ محترمہ 5 بجے آپ ان کو کیوں چھوڑتی ہیں؟ پھر وہ اگلے دن جب آفس گئی تو معلوم ہوا کہ شازی تو کسی اسٹاف ممبر کے ساتھ باہر اسکول کے کسی ضروری کام سے گئی ہیں۔ وہ گھنٹہ بھر انتظار کرتی رہی اور شازی تو کسی دوسری آفس گئی ہوئی تھی، اس لیے رقیہ کو کافی دیر انتظار کرنا پڑا، اس کے انتظار تک وہ نہیں آئی، نہ پہنچی۔ بس اب تو شازیہ بیچاری کی شامت تھی۔ اس کے گھر آتے ہی رقیہ نے اپنے بیٹے کو بڑے غضبناک انداز سے بلایا اور کہا، دیکھو وکاس، آج یہ تماشا ختم کرو، بس بہت ہو گیا، یا تو اسے گھر بٹھاؤ یا چھٹی کراؤ۔ امی آپ کیوں نہیں سمجھتی؟ کیا شازی گھر آ کر آپ اور باجی کا ہاتھ نہیں بٹاتی؟ ایسی بہویں بہت کم ہوتی ہیں، ٹھنڈے دودھ کو پھونکے مت مارے۔ ہاں دیکھو سلمہ، بھائی کی بات سنی، کیسے اپنی بیوی کی سائیڈ لے رہا ہے۔ شازی کا جی چاہا کہ سب کچھ لعنت بھیج کر بس گھر بیٹھ جائے۔ پھر اس نے لاہور پڑھا اور اس نے ٹھنڈے دل سے سوچا کہ پھر تو ساری زندگی بربادی ہوگی۔
پھر اگلے دن جاتے ہوئے کہہ گئی کہ آج تو شاید میں زیادہ لیٹ آؤں گی، کیونکہ باہر سے کچھ سرکاری مہمان آئے ہوئے ہیں، اس لیے میں شام سے پہلے نہیں آ سکتی۔ ساس رقیہ بیگم تو اس کی اس بات پر نہایت ہی چراغ اور سیخ پا ہو گئی، اور سوچنے لگی کہ اس کی یہ جرت، یہ مجھے کیسے جواب دے رہی ہے۔ اور پھر وہ غصے میں آ کر کچہری گئی اور جا کے وہاں سے فارم لائی کہ تاکہ اسے اس کا طلاق نامہ تیار کروائے۔ فی الحال تو اس نے سوچا کہ جعلی طلاق نامہ تیار کرتی ہوں، اور وہ اپنے ان ارادوں کے ساتھ اسکول کے پرنسپل کو دے آئی کہ اسے شازی کو دے دے۔ اور آتے ہوئے جب اسکول یعنی آ رہی تھی تو اس نے چوکیدار سے بھی پوچھا کہ بھئی یہ جو شازیہ ٹیچر ہے یہ کیوں لیٹ آتی ہے؟ تو اس نے جواب دیا کہ بھئی وہ آج کل طالبات کو ٹیوشن پڑھا رہی ہے، کیونکہ اور باقی باتیں جو آپ اندر جا کر پوچھ لیں۔ پرنسپل نے بھی کہا کہ لڑکیوں کے والدین نے ٹیوشن پڑھانے کو کہا ہے، ہم شازی اور ایک اور ٹیچر کو ہم نے مقرر کیا ہے، کیونکہ شازی اپنے شوہر کی مدد بھی تو کرنا چاہتی ہے نا۔ کیا وہ آپ کے گھر کی وہ ہے خاتون ہے، آپ کی بہو ہے، کیا آپ کو نہیں معلوم کہ وہ ٹیوشن پڑھاتی ہے؟ تو ساس کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ پرنسپل نے شازی کو وہ فارم پکڑا دیا، اور ساس تو پچھتاووں میں گھری ہوئی گھر آ گئی، اور بیٹے کو بھی سب اپنے کرتوت بتا دیے۔ تو اب شازی نے فارم دکھایا اور گھر آئی تو ساس نے کہا کہ وہ روحانسی ہو کر بولی، ارے بیٹا یہ جعلی طلاق نامہ ہے۔ شازی نے کہا ٹھیک ہے، میں اس کو اب اصلی بنا دوں گی، تم نے تو جعلی بنایا، میں اب اس کو اصلی بنا دوں گی، اور میں اس سب کو طلاق دیتی ہوں، میں اب سب گھر والوں کو طلاق دیتی ہوں۔ جی بس شکریہ جی۔ جی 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 بہت ناصف علی سید صاحب، آپ جی میرا خیال ہے پورا سن نہیں پائے، لیکن میرا خیال ہے تبصرہ کرنا چاہیں گے آپ جتنا سنا آپ نے؟ وہ جنہوں نے پورا سنا ہے وہ تبصرہ کر لیں تو اچھا ہوگا نا۔ جی السلام علیکم، مجھے آواز السلام علیکم بادل السلام صاحب۔ علیکم، السلام علیکم۔ ہاں بات بس وہ ناصر آج بھائی میں ایک تقریب سے آیا ہوں اور آتے ہی بس بیٹھ گیا ہوں، تو کچھ چینج تک نہیں کیا، ناصر بھائی آپ کی تو میں طبیعت کیسی ہے؟ بھاگ جو گلے کا آپ کا ہوا تھا اب ٹھیک ہے، بہتر ہے؟ میں نے اس لیے ہڈی کہا، نے گلا بتایا آپ کچھ تھا کہ گزارا آواز کر رہا آئے ہے، گا۔ آواز میری شاید 100% فٹ نہیں ہوں، لیکن اب ایک تقریب میں گیا تھا، یہ قدسی جی کو پتہ ہے مشرف فرق کی کتاب کی آج تک رونمائی تھی، تو مجھے جانا تھا وہاں پر، تو پریزیڈیم میں شامل تھا، تو اس لیے ورنہ میں نہ جاتا، ہاں تو لیکن بس نہیں وہاں نہیں، سے میں آپ بھاگا کو بھاگا پہلے کا آ پوچھ کر رہی، بیٹھ گیا ہوں۔ اس سے پہلے جی کا پوچھ رہی تھی جو وہ جو آپ کے گلے میں ہڈی کی وہ پھنس گئی تھی، کیا ہوا تھا آپ کا؟ ان کو بھی جی میری آواز سمجھ نہیں آئی، جی جی، آواز نہیں آئی میں مجھے پوچھ رہی لگ تھی رہا کہ چلیے میں پھر آپ سے بات کروں گی، چلیے ہم آگے چلتے ہیں۔ ڈاکٹر احسان تابش صاحب نے پورا افسانہ سنا ہے، ہم چاہیں گے کہ ڈاکٹر احسان تابش صاحب اس پہ تبصرہ کر دیں تو ہم آگے بڑھیں۔ گھریلو مسائل کے ارد گرد بنی گئی کہانی کا اختتام خوب ہے، مگر کہانی کے کردار جو ہے وہ تھوڑا اور جو ہے ٹریک سے ہٹ کر کے اور معاشرے کو ایک پیغام دینے والا بن سکتا تھا، کاہے کہ کچھ دھیماپن آ گیا ہے، جو کہ اس کو پھر سے وہ 2 مرتبہ پڑھیں گی تو اس میں ترمیم کر لیں گی، ان کو خود محسوس ہوگا کہ کہانی کا وہ کردار جو ہے وہ کوششیں تو بہت کرتا ہے، لیکن آخر میں وہ دب جاتا ہے، اور دبنا نہیں چاہیے بس۔ جی بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ جی ہمارے ساتھ موجود ہے محترمہ سعدیہ رفیق صاحبہ، جو ڈیرہ غازی خان سے ہمارے ساتھ رابطے میں ہے۔ میں ملتمس ہوں کہ آپ اپنا افسانہ پیش کریں۔ السلام علیکم بابا سائی، میں آپ کا وعلیکم انتظار کر السلام، رہی وعلیکم تھی السلام بیٹے، آپ کی راستے میں کال بھی آ رہی تھی، میں راستے میں تھا، اور جی بیچ بابا میں ایک سائی، دو کالیں بھی آ گئی تھی، تو I'm sorry۔ میں آپ کا انتظار کر رہی تھی، میں نے میڈم سے کہا اوہ کہ اچھا، جب تک I'm آپ sorry، نہیں آئیں بس گے میں میں افسانہ تو نہیں بھاگم پڑھوں بھاگ گی۔ پہنچا ہوں، اور بس دیکھو میں بہت چینج بہت کیے بغیر شکریہ بابا بیٹھ سائی۔ گیا ہوں آ کر۔
बस जी ये है क्या। तालियां पेश बहुत कीजिए अपना अफसाना। नासिर भाई हमारे साथ शामिल हो चुके हैं। जी। मेरे अफसाने का उन्वान है जाने सुखन। जाने सफर। जाने जाने। सुखन। जी। तुम्हारी मौत की खबर सुनकर अपने हवास खो चुकी हूँ। दिल करता है अपने सर में खाक डालूं और भाग कर तुम्हारे आखिरी दीदार करने चली जाऊं, मगर इस फिक्र से बेनियाज होकर कि ये तुम्हारी बीवी बच्चे और समाज क्या सोचेगा। पर जाऊं और तुम्हें कहूं उठो मैं आ गई हूँ, फिर मेरा इश्क ईसा की तरह तुम्हारे बेहिस वजूद में रूह फूंक देगा और तुम फौरन उठकर कहोगे जाने सुखन, मुझे यकीन हो गया है, मेरी सांसों के रुकने से तुम्हारी सांसें भी बेतरतीब हो गई हैं। हाँ, मेरी धड़कन रुक सी गई है, आवाज बिल्कुल गुम हो गई है, इतना नहीं कह पाई हूँ इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैं जानती थी तुम फना के सफर पर रवां दवा हो, मगर मंजिल में यूं वीरानी होगी मालूम ना था, मोहब्बत यूं फानी होगी। तुमने हमेशा बेवफाई की, इस बार भी बेवफाई की रस्म जारी रखी, बताकर नहीं गए कि मेरा वक्त आया है, मैं जा रहा हूँ। अरे नहीं नहीं, तुम तो हर बात बताते थे मुझे, हर पल तड़पाने के लिए अपने हर जख्म दिखाकर मुझे कितना रुलाते थे। तुम जब तुम काबा की तरफ गए मुझे बताकर गए थे, मेरी बर्बादी की मुझसे माफी मांग कर गए थे, खुदा के पास जाने का इरादा बना लिया था तुमने, ये नहीं बता पाए। चलो इतना तो बताते जाओ, मेरा सफर कब शुरू होगा, तुम तक पहुंचने का वो रास्ता कब खुलेगा। इस दुनिया में तुमने नहीं अपनाया, मगर खुदा के सामने मेरा हर दुख बता देना, वहां पे मुझे अपना बना लेना। खुदा को बता देना कि तेरे जहां में उसको तन्हा कर आया हूँ, उसकी हर बर्बादी की वजह बन कर आया हूँ। और मेरे खुदा से मेरी अर्जी पेश करना कि जाने सुखन को बुला ले, उसकी हर आजमाइश मिटा डाल, क्योंकि तुमने मुझे मेरे नाकर्दा गुनाहों की सजा खुदा बन कर दी है। मैं जानती हूँ मोहब्बत वस्ल नहीं है, ला हासिल और जुस्तजू का नाम है, मगर मैंने तो इश्क किया है, इश्क तो विसाल है और इश्क मिलाप है। तुम्हारे हिज्र में मैंने रातें तना गुजारी हैं, सुबह की वीरानियों को मैंने अकेले झेला है और जमाने की मुलामत को अपने सर पर उठाया है, मगर मुझे इस जमाने की बंदिश ने तुम्हारे आखिरी दीदार से महरूम रखा। चलो अच्छा है, अब मैं आसमां में आऊंगी तुम्हें जी भर कर देखने के लिए, और तुम्हारे कांधे पर सर रखकर तुम्हें हर दर्द सुनाऊंगी। मैं बहुत जल्द आऊंगी, तुम्हें अपना बनाऊंगी। तुम्हें अंधेरे में उतारने का वक्त आन पहुंचा है, मगर मुझे तो तुमने जीते जी कब्र में दफना दिया था। मैं तुम्हें अलविदा नहीं कहती, क्योंकि मेरा वादा रहा है तुमसे, मैं अपना हर वादा निभाऊंगी, अपनी मोहब्बत जिताकर इश्क की एक नई दास्तां बनाऊंगी। बहुत शुक्रिया। जी डॉक्टर ओ, नासिर अली सैयद साहब ओ, से चाहूंगी कि जी इस पे ओ, तफसील दें। हाँ, बस ऐसा है कि ये बहुत ही पुरस्सर अफसाना था, मुझे तो बहुत ही खूबसूरत लगा। और जो हमारी नाउसूदा ख्वाहिशात होती हैं, जो हमारी महरूमियाँ होती हैं, इश्क के हवाले से यहाँ कहा गया कि शायद ये विसाल का नाम है, बल्कि इश्क, जबकि सारी कहानी बता रही है कि इश्क में कब विसाल होता है। शायद उस वक़्त होता है जब वो दोनों जिस्म बेमानी हो जाते हैं, शायद उन घड़ियों में होता है। अब एक बिछड़ने वाला और हमेशा के लिए बिछड़ने वाला, दुनिया छोड़ने वाला, उसके साथ कुछ बातें, दरअसल ये बातें मुझे लगा जैसे यहाँ किरदार सिर्फ एक ही है, दूसरा नहीं है, और ये खुद से बातें की जा रही हैं, खुद कलामी की कलामी कैफियत है। की कैफियत है खुद हाँ, कलामी। ये कैफियत खुद कलामी की है, खुद से ही वो बातें हो रही हैं। ज़ाहिर है वैसे भी अगर ये दो किरदार भी होते तो दूसरा तो था भी नहीं, अदरवाइज भी नहीं था, लेकिन ये सब कुछ खुद से ही कहा जा रहा है। और ये जिसकी मौत हुई है, जिसको कहा जा रहा है बार बार कि वो अब नहीं है, जो हर बात बता के जाता है सब कुछ, मुझे लगता है कि ऐसा भी कुछ नहीं है। ये उसी इश्क की बात है, उसी मोहब्बत की बात है जो उसे कभी हासिल नहीं हुआ।
کیونکہ اس میں ایک جگہ پہ کہتی ہے کہ ہمیشہ کی طرح اس دفعہ بھی. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ عشق، وہی محرومیاں، وہی جو آپ کے اپنے کے اندر کو جب سوال اٹھتے ہیں، جب ان کا آپ کو جواب نہیں ملتا، تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں ایک مختصر مگر بہت ہی پراسرار افسانہ ہے جو آپ کو ساتھ لے کے چل رہا ہوتا ہے. اور اس کا ایک دم جو ختم ہونا ہے، میرا خیال ہے وہ جو بات ادھوری چھوڑ دی جاتی ہے اس کا زیادہ اثر ہوتا ہے. اس کے کہانی اس کے بعد شروع ہو رہی ہے. کہانی جہاں اس نے ختم کی ہے، اس افسانے کی کہانی اس کے بعد شروع ہو رہی ہے. آپ کو یقیناً کافکا کا کیسل بھی یاد ہوگا، وہ اس کو پورا نہیں کر پایا تھا. اس سے تب سے اب تک اس پہ لاکھوں دفعہ لکھا جا چکا ہے، اور ہر ایک اس کی اپنی توضیحات کر رہا ہے، کیونکہ اس نے اسے ادھورا چھوڑ دیا تھا. اور جو چیزیں ادھوری چھوڑ دی جائیں وہ پھر چلتی رہتی ہیں، وہ ختم نہیں ہوتی. جس کو آپ مکمل کرتے ہیں، دائرہ مکمل ہو جاتا ہے تو مر جاتا ہے. یہ ڈی ایچ لارنس نے بھی یہ کہا تھا کہ جب کسی کہانی کے معنی طے ہو جائیں تو وہ مر جاتی ہے. تو یہ اس کے معنی طے نہیں ہو رہا ہے، یہ ایک ایسا سفر ہے جو اب شروع ہو رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس نوجوان بٹیا نے بہت ہی خوبصورت افسانہ بنا ہے، بہت ہی خوبصورت. بہت بہت شکریہ، اچھی بہت کوشش شکریہ کی. بابا جان۔ ہم آگے کی جانب چلتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہے ڈاکٹر احسان تابش صاحب، جو ماشاءاللہ بہت ہی عمدہ شاعر بھی ہیں اور باکمال افسانہ نگار ہیں. میں ملتمس ہوں بڑے ادب اور احترام کے ساتھ محترم جناب ڈاکٹر احسان تابش صاحب سے کہ اپنا افسانہ پیش فرمائیں. یہ میری خوش قسمتی ہے کہ آج ناصر بھائی موجود ہیں. اللہ بہت تعالیٰ محبت آپ کی، بہت محبت. اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین. آمین اور آمین آمین سمیت سب دوستوں کے. آپ جیسے لوگ گوہر نایاب ہیں اور ہمارے درمیان جو ہے ہمت و حوصلہ محبت، کا باعث ہے. بہت محبت، بہت محبت. خوبصورت سماعتوں کی نظر، جلتی بجھتی شمع. واہ. دل کوئی فلسفہ نہیں مانتا، واہ. اس کی ضدیں انوکھی ہیں، انداز نرالے ہیں، ادائیں جان لیوا ہیں. وہ وہیں بسیرا کر لیتا ہے جہاں آندھیاں ہوں، طوفان ہوں، بگولے چکر کاٹ رہے ہوں. زخمی دل سر پٹک کر آوازوں پر آوازیں دیتا رہتا ہے، مگر سننے والا کوئی نہیں ہوتا. آج میرا دل بھی نہ جانے کیوں انہی راہوں پہ بے تحاشا بھاگ رہا ہے، پکار رہا ہے، ڈھونڈ رہا ہے. میں دور دور سے آنے والی آوازوں کو سننے کی کوشش کر رہا ہوں، مگر سن نہیں پا رہا ہوں، یا شاید سن پا رہا ہوں لیکن ساری آوازیں نہیں سن رہا ہوں. بہت سی آوازیں مرتی جا رہی ہیں، صرف ایک آواز سانس لے رہی ہے. وہ آواز ایک سادہ کاغذ میں قید ہے. سادہ کاغذ ٹیبل سے فرش پر آ گرا ہے، اب بڑی معصومیت سے مجھے دیکھ رہا ہے. یہ خط ہے جس کا مجھے مدت سے انتظار تھا، سرحد پار سے آیا ہوا خط. میں ساکت اور پھٹی پھٹی نگاہوں سے دیکھ رہا ہوں. خط پر چھائی خط پر پرچھائی رقص کر رہی ہے. پرچھائی، ہاں اس کی پرچھائی جنہیں میں پہچان گیا ہوں. اور پھر ایک زوردار قہقہا لگاتا ہوا وہ خط اٹھا لیتا ہوں. قہقہے کی آواز سن کر اماں جاگ اٹھی ہیں اور میرے قریب پہنچ کر مجھے پھٹی پھٹی نگاہوں سے دیکھ رہی ہیں. پھر ان کی آواز میرے کانوں سے ٹکرائی، نہال تمہیں اکثر یہ کیا ہو جاتا ہے؟ میں ان کا سوال سن کر بھی خاموش ہوں. انہیں کیا بتاؤں، مجھے خود علم نہیں. میں کیوں قہقہا لگاتا ہوں، کیوں رات کے آدھے پہر روتا ہوں، کیوں کیوں اچانک چیخ اٹھتا ہوں، اور جواب میں صرف خاموشی اور میری طرف نگراں اماں کی آنکھیں. خاموش ساکت یہ دو آنکھیں، اور پھر اماں قرآن کی آیتیں پڑھ پڑھ کر دم کرنے لگتی ہیں. پھر شاید مطمئن ہو کر بستر پر چلی گئی ہیں. اور اب ہلکی ہلکی روشنی ڈرائنگ روم کے دریچوں سے اندر آ رہی تھی. کمرے کی فضا پر بظاہر دھندلاہٹ چھائی تھی، لیکن دیواروں کے رنگ روپ کے پس منظر میں مجھے افشی کی لچکتی ہوئی شبیہ صاف نظر آ رہی تھی.
मैं उस तरफ लपका, लेकिन कुछ भी ना था। मैं अचानक खिड़की का पट खोलता हूँ, हुआ उसके सहारे खड़ा हो जाता हूँ। खड़े खड़े न जाने कितनी सदियां बीत गई। अचानक सायरन की आवाज ने मुझे चौंका दिया, और मैं दूर देश के सफर से लौट आया। फिर लाइट जलाई तो मेरे हाथ में दबा कागज नम महसूस हुआ। मैं आहिस्ता आहिस्ता से गुनगुनाता हूँ। मुद्दतों वो कागज नम रहा। फिर खत खोलता हूँ। खत पर मुख्तलिफ लकीरें खिंच गई हैं। मैं अपने ही आंसुओं के शहर में कैद हूँ। मैं अपने ही आंसुओं के शहर में कैद हूँ, और कागज का एक टुकड़ा वो नाव है जो आंसुओं के समुंदर में हिचकोले खा रही है। बहुत और मैं, हाँ, और मैं पागलों की तरह एक मर्तबा फिर इस खत को एक तक देख रहा हूँ। हम जब सरहद पार करेंगे, तुम बहुत याद आओगे। मैं बार बार ये जुमला दोहरा रहा हूँ, और पागलों की तरह टुकर टुकर खत को ताक रहा हूँ। अफशी मेरे पड़ोस की तेज तरार लड़की। जिस घर में अफशी आई थी, वहां से हमारे ताल्लुकात पहले ही से थे। मैं अक्सर छुट्टियों में वहां जाता, लेकिन अब के तो मसरूफियतों ने कुछ इस तरह घेरा कि चाहने के बावजूद फौरन वहां ना जा सका। मगर जैसे ही मसरूफियतों से निजात मिली, मैं वहां पहुंच गया। और पहुंचते ही मेरे कदम रुक से गए, क्योंकि मेरे सामने दुबली पतली मुस्कुराती हुई अजनबी लड़की खड़ी अंदर आने का इशारा कर रही थी। उसी दरमियान आंटी की आवाज कानों से टकराई थी। वो कह रही थी, अंदर आ जाओ बेटा, पर्दा तुमसे क्या, तुम तो घर के ही फर्द हो। और मैं उनकी आवाज सुनकर अंदर पहुंचा, उनके करीब जा बैठा। उनकी आवाज फिर कानों से टकराई, अरे बेटा, इसे नहीं पहचाना? ये मेरी भतीजी अफशी है, कल ही तो आई है। फिर आंटी इधर उधर की बातें करने लगी, लेकिन मेरी निगाह सिर्फ अफशी की जानिब थी, और ध्यान आंटी की तरफ। फिर मैं लौट आया। चंद ही दिनों में वो बेहद करीब आ चुकी थी। वो तरह तरह की अटखेलियां करती, बच्चों की तरह मुंह बनाकर रूठ जाती, और फिर मुस्कुराकर बातें शुरू करती। बातें करते करते वो सवालें बहुत करती थी, और उन सवालों में वो बार बार उलझ जाती थी। और मैं मुस्कुराता, उसके सवाल का जवाब देता, और उसे उन सवालों के दायरे से बाहर निकाल देता। तो वो मुस्कुराते हुए न जाने क्या कह जाती। उसे चुप रहने की आदत ही न थी। जब देखो बोलती ही जा रही है, रुकने का नाम ही नहीं लेती थी। और जब मैं कानों में उंगलियां देकर कहता, बाबा, मैं तो चला, तुम्हारी आवाज से मेरे कानों के पर्दे फटने ही वाले हैं, ये कहते हुए जब मैं खड़ा हो जाता, तो वो अपने मुंह पर उंगली रख कर बड़ी मासूमियत से कहती, लो, मैं चुप हुई जाती हूँ, अब नहीं बोलूंगी, सिर्फ तुम्हारी सुनूंगी। और फिर मैं बोल उठता, लो, अब भी बोले जा रही हो, कहती हो कि खामोश हो जाऊंगी। फिर हम दोनों एक साथ मुस्कुरा उठते। और अब के छुट्टियों के दिन इस तरह पंख लगा के उड़ गए कि कुछ समझ में ना आया कि दिन कैसे कटा, रात कैसे गुजरी, और समझ में आने ना आने से क्या होता है। छुट्टियों के दिन तो गुजर ही गए, और मुझे वापस आकर ड्यूटी ज्वाइन करनी पड़ी। और जाने क्यों पहली मर्तबा एतवार का इंतजार करने लग गया। इंतजार, इंतजार, जिसकी कदर पहली मर्तबा महसूस हुई। इंतजार जिसने मुझे अंधेरों से भी बेफिक्र कर दिया था, और चारों ओर से घेरे हुए थे। इंतजार जिसने अंधेरे वीराने खंडहर नुमा दिल के नहाखानों में एक चिराग रोशन कर दिया था। चिराग रोशन होते ही मैं चौंक उठा। ऐसा लगा जैसे मैं सदियों का सोया आज जाग उठा हूँ। और फिर जब मैंने निगाहें उठाई, तो अपनी तरफ उस दुबली पतली अल्हड़ लड़की की आंखों को मुंतजिर पाया। कितनी खामोश थी वो आंखें। हाँ, वो अपनी आंखों के सहारे मेरे पूरे वजूद को अपने अंदर जज्ब करती चली गई। ऐसा लगा कि मेरे गमों, मेरी उदासियों, मेरी फिक्रों और अपनी इन आंखों के जरिए निचोड़ कर
दूर, बहुत दूर दफन कराई, और फिर अपनी दो आंखों के जरिए मेरे अंदर खुशियां, मुस्कुराहटें जज्ब करती चली गई। अचानक मेरी तब्दीलियों पर सभी ने हैरत का मुजाहरा किया। किसी के समझ में इन तब्दीलियों का राज ना आ सका। हम जब सरहद पार करेंगे, उस वक्त तुम बहुत याद आओगे। एक तहरीर फिर चमकी, और उस रोशनी में वो रात रोशन हुई जब निस्फ शब से जरा पहले तक मैं अफशी के साथ शहर के खास शाहराहों पर घूमता फिरा था। उस वक्त शहर की आंखें तकरीबन बंद हो चुकी थी, मंजिल का पता न था, समतों का तयन हमारे बढ़ते हुए कदमों से हो रहा था। अफशी चाहती थी हम यूं ही चलते रहें। मैं कहीं दम भर ठहर जाता तो वो आगे बढ़ जाती, फिर जरा तेज चलकर मैं उसके दोष बदोश हो जाता और फिर घर लौट आता। वक्त का धारा बहता रहा, निशानात छोड़ता चला गया। मोहब्बत के नकूश दो दिलों पर गहरे होते रहे। शामें खुशगवार और सुबहें पुरबहार गुजरने लगी, और अब मैं पतझड़ के गर्म रात में सहरा का मुसाफिर हूँ, और एक तहरीर मेरे लिए बैक वक्त साया नखील भी है और शोले सहरा भी। हम जब सरहद पार करेंगे, उस वक्त तुम बहुत याद आओगे, तुम बहुत याद आओगे, तुम बहुत याद आओगे। मेरी आंखें धुंधला गई हैं, और धुंधले कुछ अक्स मेरी आंखों के सामने रक्स कुना है। मुझे बहुत सारी सुबहें शामें याद आती हैं, और फिर वो लम्हे याद आते ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। अमावस की काली रात थी। मैं 1 माह बाद अपने घर वापस लौटा था। उस दरमियान ना ही अफशीर से मुलाकात हुई थी, ना ही खत के जरिया बातें। इसलिए मैं तरह तरह के प्लान बनाता, बिगाड़ता, नए तरीके सोचता हुआ यूं ही घर पहुंचा। ढेर सारे जाने पहचाने लोगों ने मेरा इस्तकबाल किया, और मैं गड़बड़ा गया। क्या बात है, खैरियत तो? तब अम्मा ने बताया कि आंटी का अचानक कराची जाने का प्रोग्राम बन गया, और अब सब लोग पाकिस्तान जा रहे हैं। बस उस वक्त उसी लम्हा रिक्शा आने वाला है। मैं साकित खड़ा एकटक देखता रहा। चारों तरफ मेरी निगाहें मल्लाती रहीं, खामोश, सपाट, बेजुबान आंखें अफशी को तलाश कर रही थी। लेकिन अफशी का दूर दूर तक पता न था। उदास उदास आंखों से आंसू के चंद कतरे गिरे, तो गिरते ही चले गए। अचानक मेरी नजर दूसरे कमरे से निकलती हुई अफसी पर जा टिकी, जिसकी आंखें रोते रोते सूज गई थी। और जब उसकी नजर मुझ पर पड़ी, तो वो अपने आप को काबू में ना रख सकी। दोनों के सब्र का बांध टूटते ही एक ऐसा धमाका हुआ जिसके बारे में आज तक किसी ने सोचा भी न था। आज तक खुद हम दोनों ने भी मोहब्बत का इकरार अल्फाज के जरिया नहीं किया था, लेकिन आज न जाने कौन सा जज्बा था कि हम दोनों दुनिया से बेखबर, अपनों से बेखबर, दीवानावार एक दूसरे से लिपट गए और फूट फूट कर रोने लगे। हम दोनों के चेहरे पे एक अजीब सा हिजान और इंतशार था। आंखों से अजब सा इस्तराब और बदहवासी झांक रही थी। और फिर अचानक जैसे हमें होश आ गया, जैसे हमें अपने इर्द गिर्द लोगों के इज़्दिहाम का एहसास हो गया, हम दोनों ने एक दूसरे को एक दूसरे से यूं अलग किया जैसे हम दोनों एक दूसरे के लिए सांप हों। रिक्शा आ चुका था, वो रिक्शे पर जा बैठी। हम दोनों एक दूसरे को देखते रहे। हमारे बस में उसके सिवा था ही क्या। स्टेशन आ गया, ट्रेन आ गई, अफसी सवार हो गई, ट्रेन चली गई, और मैं लोहे की पटरियों को देखता रहा और कुछ न कर सका कि अपने बस में था ही क्या, अपने बस में है ही क्या। मैं सोच रहा था, और तहरीर जगमगा रही थी, हम जब सरहद पार करेंगे तो तुम बहुत याद आओगे। दिल कोई फलसफा नहीं जानता, उसकी जिदें अनोखी हैं, अंदाज निराले हैं, अदाएं जानलेवा है। वो वहां बसेरा कर लेता है जहां आंधियां हों,
तूफान हो, बगोले चक्कर काट रहे हों। जख्मी दिल सर पटक कर आवाजों पर आवाजें देता रहता है, मगर सुनने वाला कोई नहीं होता। आज मेरा दिल भी ना जाने क्यों उन्हीं राहों पर बेतहाशा भाग रहा है, पुकार रहा है। मैं दूर, बहुत दूर से आने वाली आवाजों को सुनने की कोशिश कर रहा हूँ, मगर सुन नहीं पा रहा। दिन भर का थका परेशान औंध रहा हूँ, आंखें नींद से नहीं फिक्र से बोझल हो रही है। अब्बू कब्र में आराम से सो रहे हैं या जाग रहे हैं, मुझे पता नहीं। मैं मोहब्बत की नई इबारतों को समझने की कोशिश करता हूँ। दिल के अंदर और दिल के बाहर की बस्ती में बहुत फर्क है, बहुत फर्क है मियाँ। बारिश बुजुर्ग की कही बात आज बहुत याद आ रही है, आज बहुत याद आ रही है। बहुत उम्दा, माशाल्लाह, बहुत ही उम्दा हम्म। हुनर के साथ आपने अपने दिल के जज्बात पेश किए हैं। बहुत उम्दा जी। मैं मोहतरम जनाब नासिर अली सैयद साहब से मुल- मुल्तमिस हूँ कि आप अपना तजिया पेश करें। देखिए, ऐसा है कि बिल्कुल मशहूर कुन अफसाना था। जो इनकी लाइनें थी, जो जुबान थी, जो मुकालमे थे, और जो फैंटेसी थी, असल में जो बड़ा दुख दुख है जो राइटर के लिए किसी भी हवाले से है, वो हिजरत का है। हिजरत के दुख जो हैं, वो हिजरत ने जो कचोके लगा रखे हैं, वो आप देखें कि अब एक जमाना बीतने के बाद भी वो जख्म हरे हैं। वो जख्म भरते ही नहीं है, कितनी भी कोशिश की जाए, किस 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 चीज को बुलाया जाए। और ये जो इन्होंने कमाल कमाल महारत से जो लाइन लिखी कि जब हम सरहद पार करेंगे, आप मुझे ऐसा है कि रुला देने वाली, चीखें मार मार कर रोने को दिल करता है। जब जब अफसाने में ये लाइन आई है, तो वो कैफियत सारी, वो सारी मोहब्बतों की खट्टी मीठी कहानियां, बहुत मजे मजे की लाइनें हैं। चाहत के वो सारे नशे रिश्ते, वो सारे हवाले बहुत खूबसूरती के साथ वो उसको लेकर चले हैं। लेकिन दुख, बड़ा दुख वही है, वो विछोड़े का है। ये किसी एक अफी के बिछड़ने की कहानी नहीं है। ये कई अफियां जो हैं जो उसमें बिछड़ गई हैं, कई लोग एक दूसरे से बिछड़ गए हैं। यहाँ मीना जी मौजूद हैं, मीना इरफान, जी तो उनके जी हवाले जी से मैं बात भी उनकी कर रहा था। जो उनका इरफान सिद्दीकी मरहूम का जो जी दुख था, या आखिरी वाली गजल में जी आप देखें, जी वो दुख देखें, ये एक अफसाना देखें। ये सब वो हिजरतों के दुख हैं जो जो अभी बिल्कुल तक उनका बोझ उठाए। हमें नहीं पता, आने वाली नस्ल को इसका एहसास भी नहीं होगा, वो क्योंकि वो उस बेशक। तजुर्बे से गुजरी ही नहीं है। हिजरत ने बिल्कुल हिजरत के जिस तजुर्बे से हमारी नस्ल गुजरी है, या हमसे जरा पहले के लोग गुजरे हैं, या जिन्होंने देखा नहीं तो इमीडिएट उसके बाद आए हैं और उन्होंने सुना है, वो दुख अभी तक तरोताजा है। मैं समझता हूँ कि हिजरत के उन दुखों को लेकर इन्होंने जो ये मोहब्बत की एक बहुत ही खूबसूरत कहानी छेड़ी है। मैं सलाम करता हूँ इन्हें। मैं तो अब उनके साथ बाहर चला जा रहा था, और जब जब वो लाइन आती थी, तो वो तो बिल्कुल कचोके लगाने वाली लाइन थी कि हम जब सरहद के पार जाएंगे तो तुम मुझे बहुत याद आओगे। तो ये यादें ही तो हैं जिसके सहारे फिर इंसान अपनी बाकी की जिंदगी गुजारता है। और ये दुख, हिजरत का दुख, उस वक्त शायद कम हो जब आपने इसे खुद चुना हो, लेकिन जब ये आप पर मुसल्लत कर दिया जाए, और उस वो दुख, वो बहुत बड़ा दुख होता है। तो मैं समझता हूँ कि बहुत दिनों के बाद मैंने एक बहुत अच्छी कहानी सुनी। सलाम करता हूँ। जी माशाल्लाह, बहुत ही जज़ाकल्लाह खैर माशाल्लाह नासिर बहुत भाई, खूबसूरत। बहुत ही ये हमारे खूबसूरत लिए कहानी। सनद से कम नहीं है। और अल्लाह ताला आपको सलामती के साथ रखे, खुश खुदम रखे। यहाँ बहुत। और नई नस्ल की आप आमीन। लोग आबियारी कर रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है। हिम्मत और हौसलों को बढ़ाना। आज ये आज साहिब इल्म जो है वो हुजरा नशीं होते जा रहे हैं, बिल्कुल ऐसा और ही है, ऐसा ही है। वो चीजें खत्म कर रहे हैं आप लोग प्लेटफॉर्म के जरिया, और लोगों को एकजा कर रहे हैं, सुन रहे हैं, और उसमें एक नए जज्बे की आबियारी कर रहे हैं, जो बहुत ही मुबारकबाद के मुस्तहक है। आप लोग बहुत इसमें शुक्रिया। कोई मोहब्बत बहुत दोहरे मोहब्बत शुक्रिया। नायाब है आफरीन है आप। आप सब पे, बहुत आफरीन शुक्रिया। आफरीन।
जी हाँ, माशाल्लाह। यकीनन ये हिजरत का जो दुख बयान किया है, वाकई हम लोगों को इतना नहीं पता जो है। लेकिन ये कि जो अपने नानी याद वो देखती थी, मैं हम्म, अपनी मुझे नानी याद आ गई कि जब हम्म, उनका इंतकाल होने वाला था, नासिर भाई, मतलब कुछ अरसे पहले, एक आध महीने पहले से वो अपने वहां पे चली गई थी, जो इंडिया में हम्म, अपनी हवेली और अपने वो, तो वो वही बातें करने लगी थी कि ये दालान में ये नहीं रखना, वो देखो हमने अचार डाला हुआ तो वो वहां हम्म, ऊपर छत पे पहुंचा दो, कोटे पे को, और मतलब ऐसे ऐसे वो जुमले बोल रही थी कि उनका लग रहा था कि जैसे वो वहां मौजूद हो। जो बिल्कुल उनका हिजरत बिल्कुल। का दुख था वो जाहिर है अंदर ही अंदर वो समेटे रही होंगी, लेकिन जब इंतकाल से पहले एक दो महीने पहले वो वैसी ही बातें करने लगी थी, वो वही पुकारती थी अपने माँ बाप को भी, जैसे कि वो छोटी सी लड़की हो और जो पुकार रही हो अपने वालदा से जवाब दे रही हूँ, मैंने रोटी पका के रख दी है। तबस्सुम जी, जब उम्र का आखिरी हिस्सा आता है तो दादा। आदमी उस जमाने में लौट के जाते हैं। मैं तो हमेशा कहता हूँ कि ये जो इंसान की जिंदगी है, ये एक दायरे की तरह है। यहाँ से वो शुरू होती है और जाकर फिर खत्म होती है। वही खत्म तो मैं ये होती है। कहता हूँ कि जब वो जहाँ से वो उसका आगाज हो रहा होता है, तो वो पिछली दुनिया भूलता चला जाता है। जी एन हाँ। जवानी में बिल्कुल खत्म हो जाती है। लेकिन जब वो लौट के अधेड़पन में आता है, तो वो उसको फिर नजर आने लगती है, वो और वो उस उसी दुनिया नुक्ते में पे आ वापस गए। जाने की कोशिश चला भी जाता करता है, है। जी हाँ, जी ये दुख है, ये सबके मुश्तरका हाँ। का दुख है। वाकई ये हिजरत का दुख भी उन बेशक। लोगों ने सहा है, उनके लिए बहुत बड़ा दुख है। जी सामीन, हमारे लेकिन हम लोगों ने लेकिन तबस्सुम साहिबा, हम लोगों ने भी महसूस किया है उसको। अपने साहिब, बुजुर्गों को देख के अपने वालिद का दुख महसूस करते थे हम भी, क्योंकि उन और वो जिस पता बिल्कुल तरह से जज्बाती, जरा जरा सी बात पे जज्बाती हो जाते थे और हाँ, आंखों में आंसू भर जाते और थे, फिर ये तो मीना वो ये उस वक्त ये हमें भी तकलीफ होती थी। नहीं, और ये बिल्कुल। हुक्मरान आपके वालिद साहब की जो वो गजल है या आखिरी वाली, जी उफ उफ उफ, उसको तो आप पढ़ नहीं सकते। आप उसको पढ़ हाँ, ही मैंने नहीं सकते। पढ़ी इतनी पढ़ी बहुत जी इतनी जी। अच्छी। पुरस्तर पुरतासीर, और क्या क्या वो, क्या गजल है वो। जी तो हाँ, उसमें बिल्कुल। वो सारे दुख नहीं, वो जैसे एक आज हमने अफसाने में जी सुने, वो सब उसमें जी मौजूद हैं। हाँ, मुझे बिल्कुल भी और यकीन बेशक। के वही याद आ रही थी, नासिर भाई ने भेजी थी हम लोगों को। हाँ, और जी मैंने जी जी, हमने भी शेयर पढ़ी की थी थी और जी। मेरा ताकि ख्याल उसको है आप कि एक दफा अगर पढ़ लें। अगर हमारी हुकूमतें साथ देती और ये रास्ते बंद ना होते, काश, ये तकलीफें ना काश होती, ऐसा शायद होता। इतना बड़ा दुख ना बन जाता, जितना बड़ा दुख। ये दूरियां काश हम सोचते हैं ये हाँ, कि जैसे सारे ऑफलाइन भी हम लोगों की मुलाकातें हो हाँ सकती, की काश ऐसा जाती है, और होता। फिर ये कि एक दूसरे ये रास्ता, ये तो अच्छा टेक्नोलॉजी ने हमें इकट्ठा कर दिया। मैं जितनी जी दफा भी बिल्कुल कई बिल्कुल। दफा गया हूँ, जब मैं जितनी दफा भी इंडिया गया हूँ, मैं आम लोगों की बात करता हूँ। मैं को अपने अदीबों शहरों की बात मैं नहीं कर रहा, प्रोफेसर की, जी यूनिवर्सिटीज की बात नहीं जी कर रहा। मैं आम लोगों में, जी बाजारों में भी गया हूँ। जो प्यार मैंने देखा है, जो मोहब्बत देखी है, जो एहतराम देखा है, यहाँ यानी जी। वो आम जी दुकानदार, उनको पता चलता पाकिस्तान से बगैर। मैं खास तौर पे ये वाकया तो मैंने शायद कई दफा लिखा भी है अपने उन हवालों से, कि ये जो क्या नाम है, ताजमहल के बाहर उस बेंच के ऊपर जो जी तस्वीर थी, उस तस्वीर के जी हवाले से मैंने ये बात तो एक दफा लिखी भी है, कि वहां का मुझे फोटोग्राफर कह रहा था, फोटोग्राफर मुझे जी कह रहा था कि जी आप फील करें कि यहाँ आप वो क्या है, परवेज मुशर्रफ साहब ने भी आके तस्वीर, मतलब अब ये बात करना ये जी आसान काम नहीं था। तो मैं महसूस कर रहा था। मैंने कहा यार ये, फिर मैंने उससे कहा चलिए इस बेंच पे तो उसके साथ बेगम थी, मैं आज अकेला आया हूँ, मैं क्या तस्वीर खिंचवाऊं। तो लेकिन ये है कि आम आदमी के दिल में वो सारी बातें हैं, जी वो हाँ, बिल्कुल मौजूद बेशक, है। बिल्कुल बेशक। बिल्कुल। जी। जी इसलिए सामीन, कि असल हर असल में शख्स के वो जो खानदान आप का फर्ज हिजरत वहाँ है। का दुख आप लोगों ने जिस तरह सबने महसूस भी किया होगा, जो खास तौर पे इंडिया और पाकिस्तान के हवाले से, और वाकई ये बहुत बड़ा दुख है, हिजरत का दुख जो है, और इसको सहना भी, जो लोग सह रहे हैं वो भी वाकई काबिले कहना चाहिए एहतराम भी हैं, और उनके जज्बात के बिल्कुल जी। एहसास का हम लोग एहसास रखते हुए बहुत ही ये खूबसूरत। खुर्चा नहीं जा सकता, ये खुर्चा नहीं जा सकता। चलिए अब हम चलते हैं, हमारे साथ मौजूद है गुल अरबाज। ऐसे इस कैफियत से हम असल में आप निकलना नहीं चाहते थे, चलिए आगे चलें। जी जी। बिल्कुल मोहब्बत भरे निकलना नहीं जज्बात, चाहते। या मोहब्बत भरे जज्बात से डॉक्टर साहब ने अपना अफसाना पेश किया, वाकई बहुत मुतासिर कुन। जी, गुल अरबाज साहबा हमारे साथ मौजूद जी है, माशाल्लाह जी, बहुत एक दफा। किताब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। सलाम। गुल गुल गुल, मेरे बच्चे, तू तो गायब है, तुझे तो मैंने फिर क्यों भी नहीं देखा। लाला आज आना था प्रोग्राम में बुशरा आपा के, मगर मलाकान में एक प्रोग्राम था, मैं अभी उधर से भी आई हूँ ना। ओ, बिल्कुल अच्छा, आप मैं वाली बुशरा के कैफियत प्रोग्राम है। पे गया था, वहां से सीधा यहाँ आया हूँ, चेंज भी नहीं जी किया, इसी तरह जी जी, आके बैठ बिल्कुल गया। मेरा भी यही काम है, मैं भी सीधी आई हूँ, मोटरवे से उतरी हूँ अभी, और बस फिर ओए, प्रोग्राम के साथ लग गई हूँ ना, बस अब मेरा अफसाना हाँ, आपने चलो चलो, सुनना है। जी जी। जरूर एकदम जरूर बिल्कुल सुनूंगा। बड़ी जरूर कोशिश की है बिल्कुल। लाला कि कोई मुख्तसर अफसाना निकालूं, मगर एकदम नहीं ना ना करके भी अफसाना तवील हो ही जाता है।
تو میں بس ذرا یا سننا کوشش تھا کیا ہے؟ کروں گی کہ ذرا تیز سناؤں، زیادہ ٹائم نہ لوں آپ لوگوں نہیں کا، نہیں مجھے نہیں، پتہ ہے اپنا کہ آپ اپنا وقت سارے لیں، اپنا وقت لیں، جی اپنا وقت لیں. مصروف لوگ ہیں آپ. جی اچھا، نہیں کوئی میرے بات نہیں. افسانے کا عنوان ہے گل پاڑا. گلپارا. گلپاڑ. جی. درد کی ایک تیز لہر گلپاڑا کے حسین اور پرسکوت چہرے پر ہلچل مچا گئی. اس کے ماتھے کی رگیں تن گئی تھی، نیلے پڑتے ہونٹ سختی سے بھینچ کر اس نے ملتجیانہ انداز میں شوہر کی طرف دیکھا، یوں کہ جیسے بزبان خاموشی کہہ رہی ہو، اب مجھ میں مزید برداشت کی طاقت نہیں ہے خان جی، مجھے اس درد سے نجات چاہیے. اور مراد خان کا دل احساس ندامت سے بھیگنے لگا. اندر کی واہ. نمی آنکھوں میں چھلکنے سے پہلے ہی اس نے پی لی تھی. اس نے سوچا، میں جس معاشرے میں رہتا ہوں وہاں مرد روتے نہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ انہیں درد بھی نہیں ہوتا. مرد سخت جان تو ضرور ہوتے ہیں، لیکن ان کے سینے میں بھی گوشت پوش کا ہی دل ہوتا ہے. میں چند منٹ میں خانم جان کو لے کر آتا ہوں، حوصلہ کرو. یہ تسلی اس نے گلپاڑا کو آنکھوں ہی آنکھوں میں دی تھی، کیونکہ اس وقت مراد کی ماں اور چاروں بہنیں سامنے ہی تھیں. یہ سارے کام سے چھپنے کے بہانے ہیں، عورت پیدا ہی ان دردوں کے لیے ہوئی ہے. مراد خانہ، میں نے بھی تمہیں درد سہ کر پیدا کیا ہے، ایسی بھی کیا موت پڑ رہی ہے تمہاری نازک پری پر. یہ درد تکلیف تو جنت کی بشارت ہے. تم بیوی کے چلتر سمجھ لو تو زندگی آسان ہو جائے گی. ساری عورتیں تمہاری ماں بہنوں جیسی معصوم نہیں ہوتی. ماں کی بات سن کر اس نے سر جھکا لیا. کبھی ماں کو پلٹ کر جواب نہ دیا تھا، لیکن آج جی میں آ رہی تھی کہ پوچھے، ماں جب بیٹی کی باری تھی تو اسے پلکوں پر بٹھائے رکھنے کی نصیحت داماد کو کیوں کی تھی؟ اور تب تو اسے پھولوں کا وزن بھی اٹھانے نہیں دیتی تھی. لیکن وہ سر جھکائے دل ہی دل میں مشکل سے نجات کی دعا پڑھتا رہا. وہ پیٹ پکڑ کر دوہری ہو چکی تھی. دائی خانم جان ہانپتی کانپتی آ گئی. اس کے بعد حسب معمول سانس نندوں نے منہ بنا کر کمروں کا رخ کر لیا، جیسے ان کی بلا سے وہ جیتی ہے یا مرتی ہے. ہاں جی، 2.5 مہینے کا بچہ تھا، لیکن ایک بار پھر بے احتیاطی اور بے رامی نے اسے چھین لیا ہے. خانم جان کے لہجے میں افسوس تھا. یہ تیسری بار تھی کہ گلپاڑا اپنا بچہ کھو رہی تھی. شادی کے 2 سال تک وہ تانے جو دوسرے مہینے ہی ملنے شروع ہو گئے تھے اس کی روح کو چھلنی کرتے رہے. اور جب گھر میں مراد خان کی دوسری شادی کی چمگوئیاں ہونے لگی، تب اس نے اپنے شل ہوتے اعصاب پر قابو پاتے ہوئے سوچا، اب بھی اگر مراد کو بچہ نہ دے سکی تو یقیناً میری محبت ہار جائے گی اور ماں بہنوں کی فرما برداری جیت جائے گی. بامراد ہو کر ہی مراد میرا رہ سکتا ہے. گاؤں کی دیگر عورتوں کی طرح اس نے بھی علاج کے لیے خانم جان کی بنائی ہوئی دیسی دوائیاں استعمال کیں، اور جب اس نے تیسرے سال کے وسط میں شرماتے ہوئے مراد کی سماعتوں میں شہد ٹپکایا اور پھر مہندی لگے ہاتھوں سے اپنے گلابی رخساروں کی سرخی چھپانے لگی، تب مراد کا جی چاہا اسے باہوں میں بھر کر اپنے دل کے کسی گوشے میں چھپا لے. لیکن دل پر تو پہلے ہی وہ قابض تھی، وہ اسے کیا چھپاتا. وہ سر اٹھائے، ایک فاتحانہ مسکراہٹ لبوں پر پھیلائے اس کے دل کی ملکہ بنی بیٹھی تھی. اپنی طرف سے تو وہ اسے ہر ممکن آرام دینے کی کوشش کرتا تھا، لیکن اس کی ماں بہنیں مسلسل اسی کوشش میں تھیں کہ یہ بچہ دنیا میں نہ آئے اور مراد کی دلی مراد پوری نہ ہو. اور یہ بات اسے سمجھ میں نہ آتی اگر گلپاڑا دبے دبے انداز میں اسے نہ بتاتی. وہ فرما برداری کی مثال بنا فقط تماشا دیکھتا رہتا. گھر میں داخل ہوتے ہی اپنی حاملہ بیوی کو کام کاج کرتا دیکھتا، لیکن سوائے دل ہی دل میں کڑنے کے کچھ نہ کر سکتا. جبکہ دائی خانم جان نے گلپاڑا کو بھاری کام سے منع کر رکھا تھا، لیکن وہ سوائے انسنی کرنے کے کیا کر سکتی تھی. اس لیے ایک دن کپڑے دھوتے ہوئے پانی سے بھری بالٹی اٹھاتے ہی اسے شدید تکلیف شروع ہوئی، اور شام تک دائی نے اسے بچے کے ضائع ہونے کی خبر دے کر اس کا دل چیر دیا تھا. ماں بہنوں نے تسلی دی کہ فکر نہ کرو، ابھی زندگی پڑی ہے، ہو جائے گا بچہ بھی. گلپاڑا کے آنسو اسے بہت تکلیف دے رہے تھے. تیسری بار بھی بن کھلے اس کے دل کی کلی مرجھا گئی تو اس نے دل ہی دل میں یہ سوچ لیا کہ اس کی قسمت میں اولاد کی خوشی ہے ہی نہیں.
بہنوں کی شادیوں کی جلدی سے بھی اسے کوئی فائدہ نہ ہوا، کیونکہ اب وہ شوہر اور بچوں کے ساتھ کئی کئی دن رہنے آ جاتی تھی، اور ماں بیٹیوں کے ساتھ دامادوں کی خاطر مدارت بھی بہو سے کرواتی تھی۔ ساری جوانی انہی مسائل سے نبٹتے ہوئے گزر گئی۔ مراد کبھی زبان پر نہ لایا، لیکن اس کے دل میں اپنی ماں بہنوں کے لیے محبت اور عزت نہ رہی تھی۔ وہ اندر ہی اندر انہیں اپنا دشمن سمجھنے لگا تھا، جن کی وجہ سے آج وہ بے اولاد تھا۔ گلپاڑا کے سامنے ہمیشہ اس کی نظریں جھکی رہی، وہ خود کو اس معصوم اور مظلوم عورت کا مجرم ہی سمجھتا تھا۔ دائی خانم جان کے ہاتھوں میں اس کے ساتھ آدھے ادھورے بچے پیدا ہوئے۔ وہ جب بھی شہر جا کر علاج کرانے کی بات کرتا تو دائی یہی کہتی کہ سب ٹھیک ہے، بس اسے آرام کی ضرورت ہے۔ شہر کے ڈاکٹر اسے آرام کے ٹیکے تو نہیں لگا سکتے۔ اس نے کام کاج کے لیے نوکرانی بھی رکھی، لیکن پھر بھی گلپاڑا ہی کام میں مگن نظر آتی، اور پوچھنے پر بتاتی کہ نوکرانی کے کام کاج سے اماں مطمئن نہیں ہوتی، اس لیے وہ ان کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کام میں جٹ جاتی ہے۔ اب تو شوگر کی وجہ سے وہ اتنا کمزور ہو گیا تھا کہ اولاد کی امید ہی ختم ہو چکی تھی۔ ماں بہنیں بھی دوسری شادی کا نہیں کہتی تھی، کیونکہ اللہ کی طرف سے بندش تو نہیں تھی، شادی کی سالگرہ کا موقع تھا، اور گلپاڑا اس دن بہت اداس تھی۔ افسوس کہ میں آپ کی کسی بھی امانت کی حفاظت نہیں کر سکی، نہ کوکھ میں پلتی اولاد کی اور نہ سونے کی زیورات کی۔ ہمیشہ کچھ نہ کچھ الماری سے غائب ہی ملتا ہے۔ وہ سچ کہہ رہی تھی۔ مراد کو اپنی ماں بہنوں پر یقین کی حد تک شک تھا کہ وہ گلپاڑا کو بدنام کرنے کے لیے زیور گاہے بگاہے نکال لیتی ہیں۔ اس نے خوبصورت نگوں سے مزین سونے کے کنگل گلپاڑا کی سونی کلائی میں بسد شوق پہنائے، اور اس کی آنکھوں کی چمک سے خیرہ اپنی آنکھوں سے جیسے اس کی نازک کلائی چوم لی۔ یہ دو کنگن ہر وقت کلائی میں رکھ کر ان کی قیمت بڑھا دینا، خبردار جو کلائی سے اتار کر الماری میں رکھے۔ مراد نے سمجھایا تو اس بات میں سر ہلاتی گلپاڑا نے محبت پاش نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے کنگنوں پر اپنے ہونٹ رکھ دیے، تو اس کی معصومیت سے سجی دلبرانہ ادا نے مراد کو اندر تک سرشار کر دیا تھا۔ انہی دنوں گلپاڑا کو خانم جان کی موت کی خبر ملی تو اس نے تعزیت کے لیے جانے کا ارادہ ظاہر کیا، جبکہ مراد نے بھی جوابی خواہش ظاہر کی کہ وہ بھی ساتھ جانا چاہتا ہے۔ گلپاڑا نے بہت روکا کہ آپ کا جانا ضروری نہیں، میں اکیلی جاتی ہوں، لیکن وہ بسد اصرار ساتھ چل پڑا۔ وہ ہمیشہ خانم جان کا شکر گزار رہتا تھا کہ مشکل کی گھڑی میں وہ فوری بھاگتی ہوئی آ جاتی تھی۔ دائی خانم جان کا بیٹا اس کے ساتھ بیٹھا ماں کے بارے میں باتیں کر رہا تھا۔ مراد کو وہ بالکل اپنی ماں خانم جان کی طرح باتونی لگا تھا۔ اس نے سوچا مرحومہ بھی تو سارے جہان کی خبریں رکھتی تھی، جب گلپاڑا کے پاس بیٹھتی تو گھنٹوں وہ اس کی باتوں پر سر ہلاتی رہتی، اور جب وہ چلی جاتی تو اس کے پاس ڈھیروں تازہ خبریں ہوتی مراد کو سنانے کے لیے۔ وہ گلپاڑا کے پرجوش انداز کو دیکھتے ہوئے سرسری سے انداز میں یہ ضرور پوچھتا کہ آج شاید خانم جان آئی تھی تم سے ملنے؟ تب وہ حیرانی سے اپنی نیلی آنکھیں پھیلا کر پوچھتی ہاں جی، آپ کو کیسے پتہ چلا؟ اور مسکرا کر سوچتا میری خاموش شہزادی، تمہیں کیا خبر کہ تم جب بولتی ہو تو میرا خالی دامن پھولوں سے بھر جاتا ہے، اور یہ معجزہ روز نہیں ہوتا کہ میں تمہاری معطر باتیں سنتا جاؤں اور پھول چنتا جاؤں۔ خانم جان ایک نیک اور محنتی خاتون تھی، آپ کا جو نقصان ہوا ہے وہ صرف آپ ہی جان سکتے ہیں، ہم تو تعزیت کر کے چلے جائیں گے۔ اللہ بخشے میری مرحومہ ماں کے سینے میں بڑے راز دفن تھے، وہ آس پاس کے 6-7 دیہات میں جانی پہچانی جاتی تھی۔ ان کے مرنے کے بعد کئی لوگ ایسے تعزیت کے لیے آئے کہ جن کا کبھی ذکر بھی انہوں نے نہیں کیا تھا۔ اسے کوئی ایسا سامع چاہیے تھا جو اس کی ماں کے بارے میں ساری باتیں غور سے سنتا رہے۔ بس ایک عورت کا ذکر وہ اکثر کرتی تھی، اور توبہ توبہ کر کے کانوں کو ہاتھ بھی لگاتی تھی۔ مراد نے 17-18 سال کی عمر کے اس لڑکے کی طرف دلچسپی سے دیکھا۔ ایسا کیا کر دیا تھا اس عورت نے کہ خانم جان بھی توبہ پر مجبور ہوئی؟ اسے تجسس ہوا
अम्मा कहती थी कि जिंदगी में उन्होंने ऐसी औरत दोबारा नहीं देखी। वो माँ नहीं बन सकती थी, लेकिन शोहर से ये बात छुपाए रखी और शोहर को सारी उम्र इस धोखे में रखा कि उसके बच्चे उसकी माँ बहनों की ज्यादती की वजह से जाया होते रहे हैं। और आप यकीन करें कि 7 बच्चे इसने झूठ मूठ के जाया कराए थे। वो चुप हुआ तो मुराद बड़बड़ाया, 7 झूठे बच्चे? मुराद साकत सा उसे देख रहा था। वो औरत धोखेबाज और झूठी थी, तो खानम जान क्यों उस जुर्म में शामिल हुई उसके साथ हो? मासूम शोहर को सब बता क्यों न दिया? वो उलझा हुआ सा उसे देखे गया। लाला, मेरी माँ बेचारी भी मजबूर थी। उसे हर बार इस झूठ के इतने पैसे मिलते कि वो कोई ना कोई सोने की चीज बनवा लेती थी। बहनों को ब्याह कर उन्हें अब मेरी फिक्र लगी थी। कहती थी तेरी दुल्हन के लिए सोने के कंगन बनवाऊंगी। वो बहुत अफसरदा सा नजर आने लगा था। तुम इस औरत को जानते हो? तुम उस औरत को जानते हो? कौन है वो? मुराद ने फक होती रंगत पर काबू पाने की कोशिश करते हुए पूछा, तो खानम जान के बेटे ने दुर्जीदा नजरों से देखा। वो चुपके से उंगलियों पर कुछ गिन रहा था। 4, 5, 6 और 7। उसके होंठ गैर महसूस अंदाज में हिल रहे थे। दिल कह रहा था, खुदाया वो न हो जो वो सोच रहा है। हाँ बिल्कुल जानता हूँ उसका नाम, जोजियत और इलाके का नाम, कुछ सब कुछ मुझे पता है। इसी असना में जनान खाने से खानम जान की बेटी ने भाई को पुकारा। वो माजरत करता हुआ अंदर चला गया। भाई मुबारक हो, ये 20वां है। बहन की खुशी से लरजती आवाज सुनकर भाई ने उसे घूरा। खुशी जाहिर न करो, अभी अभी तो 40वां भी होगा। वो जरा तवक्कुफ के बाद शरबत का गिलास ट्रे में रखे वापस आया तो मुराद ने बेचैनी से इससे देखने लगा। तुम कुछ बता रहे थे उस झूठी औरत के बारे में? मुराद का सवालिया लहजा एक खदशे की शिद्दत से लरज रहा था। जी जी बिल्कुल, आप पूछें, मुराद ने पहलू बदलते हुए पूछा। इस औरत का नाम बता दो। वो सोचते हुए, इस औरत का नाम जुलेखा बीबी और शोहर का नाम वली मोहम्मद खान है। तीसरे गांव में रहती है। मैं आपको ये सब न बताता, मगर दिल पर एक बोझ सा था जो आपके सामने उतार दिया है। ओ अल्लाह, तेरा शुक्र है। मुराद की रुकी हुई सांसें बहाल हुई और उसे अपने अंदर कहीं गहरा इत्मीनान उतरता महसूस हुआ। छोड़े साहिब, होती हैं ऐसी औरतें भी दुनिया में जो सारी उम्र मर्द को धोखे में रखती हैं, और मर्द समझता है कि इस औरत जैसा मासूम दुनिया में कोई नहीं। वो सर हिलाते हुए जाने के लिए उठ चुका था। जनान खाने से मेरी बीवी को बुला लाएं, देर हो रही है। वो अंदर गया और 1 मिनट बाद गुलपाना चेहरे पर नकाब डाले बाहर निकल आई और गाड़ी का दरवाजा खोलकर अंदर बैठते हुए बड़बड़ाई, खानम जान की बेटी बिल्कुल माँ जैसी है। वो गाड़ी स्टार्ट करते हुए उसे देखकर पूछने लगा, क्या बुड़बुड़ा रही हो गुलपाना? वो अफसुर्दगी से शोहर की तरफ देखती हुई बोली, खान जी, दुनिया से जाते हुए माँ बाप अपना अक्स छोड़ जाते हैं औलाद की सूरत में। हम बदनसीब तो अपने जैसे खुद ही हैं। हमारे बाद जिंदगी के आईने पर फकत धूल ही जमी रहेगी। वो शर्मिंदगी के एहसास में डूब सा गया। मुझे देखो, तुम्हारा आईना तो मैं हूँ। मुझ में अपने आप को देखकर खुद को सजाओ, बनो, संवरो। तुम दुनिया के सबसे अच्छी औरत को मेरी आंखों के आईने में देख सकती हो। उसके लहजे में प्यार ही प्यार था। हाँ जी, हम दोनों के दरमियान कोई तीसरा कभी नहीं आ सकता ना? वो फिर बड़बड़ाने लगी। क्या कह रही हो गुलपाना? लगता है तुम्हें खानम जान की मौत का कुछ ज्यादा ही सदमा हुआ है। वो अबाया की खुली आस्तीन के अंदर से कलाई में मौजूद इकलौते कंगन को नरमी से छूते हुए बोली, कुछ नहीं खान जी, मैं तो खानम जान के लिए दुआ कर रही थी। वाह। बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। बहुत वाह। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया जी। बस ये है कि लोग पहुंच गए हो वहां तक जहां तक आप पहुंचा रही हाँ, हैं। मेरा ख्याल है नहीं, ये तो बड़ा एक बहुत ओपन अच्छा, किस्म का अफसाना था। बहुत उम्दा। लेकिन मैं हैरान हूँ गुल ने कहानी देखिए। कहानी आप अपने चारों तरफ कहानियां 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 ही हैं। जी लेकिन जी बिल्कुल। मेरी अपनी याददाश्त पे जितना जोर देता हूँ, मुझे यानी इस पेशे के हवाले से इस तरह की कहानी सुनने का ये मेरा पहला इत्तेफाक है कि जी इसके जी अंदर भी क्या क्या कहानियां मौजूद हैं।
مجھے بالکل اس حوالے سے ان کی بہت کمانڈ کے ساتھ وہ ساری چیزوں کو لے کر چلی. ایک آدھ دو جگہ پہ ایسا ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ یہ سلسلہ ادھر جا رہے تھے. اگر یہ اس کو اور کرسپی بنا کر اس کو اور مختصر کر لیتی تو شاید وہ جھول اس میں سے نکل جاتا جو آپ کو گائیڈ کر رہا تھا کہ ایک متوقع اینڈ کی طرف آپ کو لے جا رہا تھا. تو اس متوقع اینڈ کو میں خیال بہت کمال کی ضرورت ہے یہاں کہ وہ پتہ نہ چلے. اور یہ آخر میں جو ایک خوبصورت لائن آئی ہے اور خوبصورت ایک سمبولک اس نے اس کو ٹچ دیا ہے کہ اس کے ہاتھ کے اکلوتے کنگن کو جو دو کی بجائے اب ایک ہو گیا تھا، وہ جو سونے کی چیزیں غائب ہوتی رہی تھیں، وہ بات ساری اچھی ہے، چیزیں بڑا بڑا بہت کلیئر اچھی تھیں. لیکن یہ جو آخر میں انہوں نے ایک کنگن کا حوالہ دے کر تو اس کو ایک بڑا اچھا ٹچ دیا. اور یہ ایبرپٹلی آتا نا تو جی یہ جی بہت ایک ایک بڑا بینگ تھا، ایک بہت بگ بینگ بن جاتا. لیکن یہ چونکہ وہ ساری چیزوں کے ساتھ ساتھ چلتا ہوا آیا ہے تو اس میں وہ زور، وہ قوت اب بھی بہت ہے، اب بھی بہت ہے، لیکن وہ قوت نہیں پیدا ہوئی. اگر اس کو یہ نظر ثانی کریں اور اس کو دوبارہ، کیونکہ دیکھیے افسانہ ہو کہ غزل ہو، ایک جی جی چیز چھپانی ہے ایک دکھانی ہے. تو جی کچھ جی چیزیں بالکل آپ کو دکھانی ہوتی ہیں کچھ چھپانی ہوتی ہیں. تو وہ بالکل آ، اس طرح لے کر نہیں چلتی. لیکن کمال بنا ہے، خوبصورت لائنیں تھیں اس میں، بہت اچھی زبان، اچھی زبردست ہے. تلفظ اپنی جگہ پہ لیکن زبان بہت خوبصورت جی رہی. تلفظ اور تلفظ کے نمبر تو ہمیں ملنے چاہیے، کیونکہ ہم جو ہے تو خیبر پختونخوا والے میں اکثر یہ بات بہت کرتی جی ہوں میں کہ نے ہم کہا نا کہ تلفظ اپنی جگہ پہ، اس کو تو چھوڑ دیا میں نے، جی وہ بالکل تو معاف کر دیا میں نے. تو جی جی یہ ہے کہ نہیں، لیکن کوشش کرنی چاہیے جب آپ جو زبان لکھنی ہے اس پہ عبور ہونا چاہیے. تو بالکل بالکل زبان تو ہم سب کی وہی ہے، اب تو میری بھی پشتو زبان ہے، میں کیا کریں. تو بہرحال لیکن یہ ہے کہ لیکن لائنیں بہت خوبصورت، زبان بعض لائنیں بعض جگہوں پہ تو بالکل مجھے بہت چونکایا کہ ایک کمانڈ کے ساتھ وہ بات جو ہے وہ آگے بڑھتی چلی جا رہی تھی. تو گل، بہت پیار، بہت دعائیں. بہت بہت شکریہ لالا، ماشاء بہت اللہ. شکریہ. نہیں تھینک یو. گلر باپ، آپ نا وہ تلفظ بھی آپ کا بہت ہے، ورنہ ہم لوگ تو غزلوں میں غزلیں بھی سنتے ہیں ناصر بھائی، ہم لوگ تو غزل بھی سن لیتے ہیں. نہیں ہم ہاں، ہماری اگر اردو تو جو ہے اردو تو اردو تو سب مذکر سے مؤنث مظلوم زبان ہے، جس جی، کی جو ہمارا مرضی ہے اسی طرح اس کو ہانکتا رہتا ہے. اور جب پڑھنے والا یہ میں بتاتا ہے میں جب وہ پڑھنے والا خود کہتا ہے کہ میں ایک خوبصورت غزل پیش کرنا چاہتا ہوں تو ہم لوگ بہت خوش ہو جاتے ہیں. کیا کیا پیش جائے، کیجئے، کیا کیا جائے، کیا پیش کیا کیجئے جائے. آپ اپنی تو وہ تو خوبصورت غزل. جی اس پہ راجہ مہدی علی خان کی ایک نظم ہے، وہ ضرور پڑھیے، وہ ضرورت رشتہ پر ہے اور کمال ہے. اس میں بہت چیزیں کمال اس طرح کی ہیں. ہاں، وہ تو کہتا ہے کہ ایک جگہ پہ کہتا ہے کہ یہ تو جس علاقے سے تعلق رہے، میں علاقوں کے نام نہیں لینا چاہتا، تو کہتے ہیں جو تصویروں کو رد کرتا ہے تو کہتے ہیں اس کو تو میں اس لیے بھی نہیں کہ اس سے شادی کر سکتا کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ تو کہتے ہیں قاف اور خے میں تمیز نہیں کر سکتی تو کہیں قسم کھانے کے بہانے قسم نہ کھا جائے. قسم، ہاں قسم، واہ واہ صحیح بات ہے کہ اس میں بڑی خوبصورت ہے، ارے پھینکو ارے پھینکو اور پرے پھینکو، اس طرح کی نظمیں. اور وہ جواب میں ماں کہتی ارے لڑکے یہ کیا کہہ رہے ہو. تو وہ نظم پڑھے، میں ایسا نہیں سنانا چاہتا، چلیے مجھے ملی تو میں شیئر بھی کر دوں گا. لیکن غضب کی ہے، راجہ مہدی علی خان کی ہے، جی بہت لڑکے اور شکریہ. لڑکی دونوں کے رشتوں کے حوالے سے ہے. اچھا جی، سامعین اب آگے کی جانب چلتے ہیں. گلدار دانش صاحب، آپ کیا پڑھنا چاہیں گے؟ جی گلدار. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم. وبرکاتہ. جی جی. وعلیکم وعلیکم السلام. السلام حضرت گلزار، کیا حال ہے؟ اور محبت آپ کی الحمدللہ فرسٹ کلاس. آپ سنیں گلدار سے کو تو گلدار کو تو آپ بابا گلدار کہا کیجیے. ہاں ہاں، بس یہ تو بابا ہے، یہ تو ہمارا بابا. بابا جی ہے. گلدار، آپ سننے کے لیے آئے یا آپ کچھ گلزار آپ کے میسج آئے ہوئے، آئی ایم سوری میں نے نہیں ابھی تک پڑھے. میں اتنا زیادہ دن میں تین تین تقریبات ہیں، میرے کالم پڑھ لیں، میں ان میں ذکر کرتا رہتا ہوں. صبح سے جاتا ہوں، پھر 2 بجے، پھر شام کو 6 بجے. اوہ ہو مائی گاڈ، مجھے لگتا ہے میں جس بھاگ وجہ جاؤں گا. 22 تاریخ کو ایک جس فنکشن ہے نیو یارک میں، سر جس تبسم وجہ آپ کی نیو سے یارک میں 22 کو ایک فنکشن ہے اور اچھا بہت اچھا زور ڈالا جا رہا ہے. اور میں ابھی تک تو آج صبح 10 بجے تک تو میں انکاری تھا، لیکن کچھ کہہ نہیں سکتا میں، ہو سکتا ہے 22 کو پھر نیو یارک ہوں. اچھا لیکن میں اچھا ابھی تک تو خیر انکار کر رہا ہوں، ابھی میں حاوی نہیں بھری ہے.
अभी लेकिन आपका 22 को खत्म, वहाँ आपका पहुंचते हैं। खत्म भी नहीं हुआ था ना नासिर भाई, आप जल्दी चले गए थे। पहले आपने कहा था कि मैं शायद हाँ, मैं दिसंबर में जाना था, फिर एक शादी की वजह से आ गया। अब वो बजिद है कि आपने वादा किया था। अब मेरी वादा था, कमिटमेंट उस तरह की नहीं थी, लेकिन अब वो दोस्त हैं, जिगर हैं, तो मैं क्या करूं, वो उसकी किताब की रुनुमाई है, तो अच्छा अच्छा। उसने कहा नहीं, वो 22 दिसंबर को है और आप वैसे आए। वैसे यहाँ पे तो टिकट भी जो है काफी महंगे हो चुके हैं, नवंबर दिसंबर से टिकट्स बहुत ज्यादा वो हो जाते हैं मैंने कहा अभी तो वो खुला बहुत नहीं, महंगे। अभी पहला बक्सा नहीं खुला। वो मीना जी पता नहीं है या नहीं। इरफान सिद्दीकी का एक शेर है कि अभी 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 तो रख्ते शोक खुला भी न था दिल्ली में, कि फिर कशश लखनऊ बुलाने, कि फिर हमें लखनऊ। कशश लखनऊ बुलाने लगी। अभी खुला भी न लखनऊ था रख्त शोक दिल्ली में, कि फिर हमें कशश लखनऊ बुलाने लगी। इरफान सिद्दीकी मेरा हाफजा है, मुझे उसके बहुत शेर याद हैं। हाँ, मीना जी, माशा आपके पापा के शेर मुझे बहुत याद हैं, क्योंकि वो मेरे साथ दिन रात रहते हैं। वाह। जी गुलजार, हम्म। आप अपना अफसाना पेश फरमाएंगे। जी, मैं आया तो सुनने की नीयत से था। चले, जी मैं एक मैंने अफसाना है, पुराना है। नहीं नहीं, तो मैं पर इंशाल्लाह नीयत अच्छी हो, आपने नीयत अच्छी रखी है, वो उसी पे कायम रहे। ना सुनाए। आप भी सुनने की नीयत से आए हैं सर, तो चले आपकी नीयत को जरा हम ज्यादा मोहब्बत देते हैं मुख्तसिर सर। है तो तो सुना दें दानिश, अगर कोई मुख्तसिर है तो। और कोशिश मुख्तसर करूंगा नहीं है तो मुख्तसर हो तो वो भी सुना दे। मुख्तसर हुआ। चले तो शुरू करते हैं, मुख्तसर। देखते हैं इंशाल्लाह। चलो, उन्वान है बेहिस। बेहिश। रात फूलों को शबनम से गुसल उन्वान दे। मैंने नहीं सुना। बेहिश। बेहिस। बेहिस। बेहिश। हाँ? बेहिस। जी नासिर भाई, बेहिश। बेहिस। बेहिस। ओके ओके। बेहिस। रात फूलों को शबनम से गुसल दे रही थी, और मैं बाथरूम में आईने के सामने खड़ी अपने चेहरे को नोचने की चाह किए बेबस आंसुओं से रुखसार हो रही थी। मैं चीखना चाहती थी। मेरे बातन में कहराम बर्पा किए हुए जज्बात लावे की तरह फटना चाहते थे। मगर इस सब के बावजूद मैं ये भूल नहीं पाई थी कि मेरा शोहर अदनान, जो मुझसे बेपनाह मोहब्बत है, वो मेरा ही इंतजार कर रहा है। अगर मैं सिसकी भी इसकी समातों तक अगर मेरी सिसकी भी इसकी समातों तक पहुंची, तो वो न जाने अपनी जनूनी मोहब्बत में क्या से क्या कर गुजरे। यही खौफ यही खौफ मेरे अंदर के शोर को ऐसे दबाए हुए था, जैसे मौलवियों की महफिल से गुजरते हुए कोई तवाइफ अपना चेहरा छुपा ले। अदनान की मोहब्बत शायरों सी थी। वो मेरे करीब आता तो इस पर एक सरूर सा तारी हो जाता, जैसे किसी नशा करने वाले को नशा मिल गया हो, वो बहक गया हो, बिल्कुल वैसे जैसे आदम हवा की ख्वाहिश के लिए बहक कर खुदा का हुक्म भूल गया था। अदनान को जितनी भी मोहब्बत हो, लेकिन लेकिन सहर आफरीनी आंखों वाले अदनान से मुझे इश्क था। ऐसा इश्क जिसे शायद ही बयान किया जा सकता हो। अगर बयान करने को हरूफ मिल भी जाएं, तो माशूक के माबूद होने का खदशा पैदा हो जाएगा। अदनान मेरा खालाजाद कजन था। मेरी खाला ने चूंकि पसंद की शादी की थी, जिस वजह से झूठी अनाव ने कता ताल्लुकी करवा दी थी। हालांकि हम मामू लोगों से 200 मील दूर रहते थे, मगर खाला को मरहुमा मानना हम पर भी वाजिब करार दिया गया था। नाना अब्बा का इंतकाल होने के बाद तमाम जमीनें तकसीम हो गई। कुछ जमीनें खाला की मलकियत में आ गईं, तो कुछ अम्मी के भाइयों को मिल गईं। नाना अब्बा की वफात जमीनें तकसीम तो करवा गई, साथ ही साथ खाला जिसे मरहुमा कहा जाता था, इसे जिंदगी बख्श गई। इस दिन मुझे एहसास हुआ, जमीनों का लालच भी दज्जाली ताकत रखता है। खाला से ताल्लुक बहाल हुआ तो दावतों का सिलसिला चल निकला। जब हम सब खाला के घर दावत पर गए हुए थे, तो खाला का घर देखते देखते मैं अदनान के कमरे में चली गई। सब लोग कमरे से निकल गए, लेकिन मैं इसी कमरे में साकत हो गई। मेज पर पड़े सफ़हात इस कदर पुरतजस्सस थे कि मैं एक एक करके देखे बिना ना रह सकी। 29 के करीब सफ़हात, और हर सफ़े पर एक जैसी तस्वीर की अक्कासी थी। मैं हैरान थी, कोई इतना अच्छा मुसव्वर कैसे हो सकता है। लेकिन इससे भी ज्यादा मुझे ये जानने की ख्वाहिश थी कि आखिर ये लड़की कौन है, और इस फन का माहिर कौन है। तमाम सफ़हात पर एक ही चीज लिखी थी, ख्यालों की रानी। ख्यालों की रानी थी तो एक तस्वीर, लेकिन मुझे इस तहरीर में एक कशिश महसूस हुई। इसके खूबसूरत होंठ देखकर मुझे अपने पतले होंठों से चिढ़ होने लगी।
اس کا تیکھا سا ناک اس کے چہرے کی خوبصورتی کو مزید بڑھا رہا تھا۔ میں اس تصویر کا خود سے معائنہ کر رہی تھی کہ اچانک کسی کے اندر داخل ہونے کا احساس ہوا۔ میں نے فوراً نقاب کر لیا۔ اب شاید زوبیہ ہے، آپ شاید زوبیہ ہیں، آپ کے بارے نیچے پوچھا جا رہا ہے۔ کمرے میں داخل ہو کر اس نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا، جس سے شاید میرا یوں اس کمرے میں ہونا اچھا نہیں لگا تھا۔ اس کی آواز سنتے ہی میں نے ہاں میں سر ہلایا، لیکن وہ عجیب کیفیت تھی۔ ایسے لگا جیسے اس کی آواز نے میری روح کو میرے جسم سے کھینچنے کی کوشش کی ہو۔ میں بنا کچھ کہے وہاں سے بھاگنا چاہا، مگر بخدا اس قدر حسین مرد میں کبھی نہیں دیکھا تھا۔ روبدار چہرہ، بڑی بڑی مسحور کن آنکھیں، گورے رنگ میں ہلکی ہلکی لالی کی جھلک، کالے سیاہ بال۔ وہ ایسا تھا جیسے کسی شاعر کا آخری خیال ہو، جسے وہ کہنا شروع کرے اور کہتا چلا جائے اور صدیاں گزرنے کے بعد بھی ادھورا رہے۔ جب میں نیچے گئی تو پتہ چلا وہ میری خالہ کا اکلوتا بیٹا عدنان ہے۔ وہ اسی کا کمرہ ہے۔ حال میں بیٹھے سبھی لوگ باتوں میں مگن تھے اور میں عدنان کی آواز کو سن رہی تھی۔ میں نہ چاہ کر بھی اسے ہی سوچے جا رہی تھی۔ جب تک ہم خالہ کے گھر رہے میں نقاب کیے رکھا۔ میں عدنان کے سامنے نہ جانے کیوں اپنا چہرہ نہیں دکھانا چاہتی تھی۔ حالات معمول پر آ گئے، مگر میرے خیالوں نے مجھے اس قدر مجبور کر دیا کہ میں خود کو عدنان کی محبت میں گرفتار قبول کر لیا۔ 24 گھنٹوں میں عمر کا ایک دن بڑھ رہا تھا، مگر محبت ایک دن میں گویا صدیوں کا سفر طے کر رہی تھی۔ خیالوں کی رانی میرے ذہن پر نقش ہو گئی تھی۔ جب بھی مجھے عدنان کو حاصل کرنے کی چاہت ہوتی، میرے سامنے خیالوں کی رانی آ جاتی۔ اس کا حل میں نے تلاش کر لیا تھا اور بنا وقت ضائع کیے اس پر عمل شروع کر دیا تھا۔ اس عمل کا راز ہونے کے باوجود بھی کافی لوگوں کو علم تھا، لیکن اس کی وجہ صرف میں جانتی تھی۔ مجھے آج بھی یاد ہے جب کچھ 1.5 سال قبل خالہ کی فیملی ہمارے گھر آئی تو میرے دل کی دھڑکنیں خلاف معمول میرے دل کی دھڑکنیں خلاف معمول تھی۔ مجھے خالہ سے زیادہ عدنان کا انتظار تھا۔ وہ کسی ہالی ووڈ کے ہیرو کی طرح بن ٹھن کر آیا تھا، جسے دیکھتے ہی میں نے خود کو کچن میں بند کر لیا۔ میرے پاس ہمت نہیں تھی کہ میں اس کا سامنا کر سکوں۔ خالہ لوگ تقریباً شام 4 بجے کے قریب پہنچے تھے۔ ہم نے ان کے آتے ہی کھانا لگا دیا۔ میرے علاوہ سب دسترخوان پر موجود تھے۔ میرے پاس ہمت نہیں تھی، یا شاید میرے اندر کوئی عجیب سی خوشی تھی جو شرم کے خول میں چھپی ہوئی۔ سب نے گپ شپ لگاتے لگاتے کھانا کھایا۔ خدا کی کرنی یہ ہوئی کہ عدنان نے کھلی فضا میں جانے کے لیے چھت پر جانے کی اجازت مانگی اور چھت پر چلا گیا۔ میں سب کو چائے تقسیم کر رہی تھی کہ اچانک ایک آواز نے میرے رونگٹے کر دیے۔ بیٹا، چھت پر عدنان کو چائے دے آؤ اور دیکھ لینا اسے کسی چیز کی ضرورت نہ ہو۔ جی امی۔ میں نے امی کو کہہ دیا، مگر امی کا یہ حکم سنتے ہی میرے خون کی گردش میں محسوس کی جانے والی تبدیلی ہوئی۔ میں نے چائے کا کپ پلیٹ میں رکھا اور سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ میرے اندر ایک عجیب ہلچل تھی۔ میں نے خود کو تسلی دی، میرے جذبات ہیں یا اس کے جذبات تھوڑی ہیں میرے جذبات ہیں یہ اس کے جذبات تھوڑی ہیں۔ تم خود کو اس کے سامنے نارمل طریقے سے لے کر جانا، اسے کچھ محسوس نہیں ہونا تھا۔ میں دھیمی سی آواز میں خود کلامی کرتے چھت پر پہنچی، جہاں سگریٹ لگاتے ہوئے عدنان نے میری طرف سنتے ہی خود کو فیس کرنے کے لیے تیار کیا۔ تم زوبیہ ہی ہو نا؟ اس نے میری طرف آنکھوں کو بھیجتے ہوئے کہا اور سگریٹ کو پھینک کر پاؤں سے مسلنے لگا۔ میں نے خود کو ہوش میں رکھنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، جی میں زوبیہ ہی ہوں، اور آپ عدنان صاحب؟ میری بات سن کر وہ مسکرایا اور میرے الفاظ سوالیہ انداز میں دہراتے ہوئے کہا، عدنان صاحب؟ میری ٹانگیں شاید لڑکھڑا رہی تھی، میں چاہ کر بھی اسے کوئی جواب نہ دے سکی۔ امی نے چائے بھیجی ہے آپ کے لیے۔ میں کب اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، وہ اسکیچ کہاں ہے؟ اس نے چائے پکڑتے ہوئے ایسا سوال کیا جسے سن کر میں گویا ہوش ربا ہو گئی۔ آپ کا کون سا اسکیچ؟ وہی تصویر جو تم نے میرے دراز سے لی تھی۔ مجھے کیا پتا کون سی تصویر؟ میں نہیں لی کوئی تصویر، میں من ہی من میں شرمندہ ہو رہا ہوں، اور اب مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہا تھا میں اس بات کو قبول کر لوں یا نہیں کہ میں اس کا ایک صفحہ اپنے ساتھ لے آئی تھی۔ اس نے مسکراتے ہوئے کہا، اگر تم کو پسند آئی تھی تو تم رکھ سکتی ہو، بلکہ میں تمہیں تمہاری تصویر بنا دیتا ہوں اگر تم بنوانا چاہو تو، لیکن ہاں اس کے لیے تمہیں نقاب اتارنا پڑے گا۔ شاید مجھے اسی کا انتظار تھا۔ میں اتنی آج بہت گئی تھی کہ وہ مجھے دیکھنا چاہتا ہے، اور میں بنا سوچے سمجھے اپنا نقاب کھول دیا۔ مجھے دیکھتے ہی اس کی مسکراہٹ کہیں گم ہو گئی تھی، اور اس کے چہرے پر حیرت
के आसार वाज़ेह थे। शायद वो भी उस वक्त गूंगा हो चुका था। इसके अंदर भी वही हलचल होगी जो पहली बार मेरे बातन में हुई थी। इसे चुप लग गई थी और उसकी निगाहें इस वक्त खूबसूरत ही नहीं बल्कि ऐसा लग रहा था मोहब्बत के समंदर में गोता जन। अम्मी की आवाज़ सुनकर मैं नीचे की तरफ गई, लेकिन मेरा वजूद पहाड़ के बहार के पहले फूल की तरह खिला हुआ था, खिला खिला हो गया था। मुझे अजीब खुशी हो रही, जिसे सिर्फ महसूस किया जा सकता है, क्योंकि बयान करना मुमकिन नहीं। छत वाले कमरे में बेड के तकिए तले तुम्हारे लिए कुछ है। मुझे उम्मीद है तुम इसे जरूर देखोगी और इसे राज रखोगी। अगले दिन वापस जाने से पहले अदनान ने मुझे मुखातिब करके मासूमियत से कहा, वो शायद दरवाजे से बाहर ही निकले थे कि मैं बेकाबू छत पर गई और कागज खोला जिसमें कुछ यूं लिखा था, मुझे नहीं मालूम तुम क्या सोचोगी, क्या समझोगी, लेकिन मैं जो भी लिखने जा रहा हूँ वो एक एक जुमला सच है। तुम्हारे नकाब उतारने से पहले तक मुझे तुमसे कोई उनसीयत नहीं थी। मैं जानता था तुमने मेरी बनाई तस्वीर को चुराया है, लेकिन खुदा गवाह है, तुमने बिल्कुल ठीक किया था। इस पर तुम्हारा हक था। मैं सालों से एक अजनबी चेहरे को कलम से तराशता हूँ। मुझे इस चेहरे से जितनी भी कर लूं मगर फिर भी नामुकम्मल रहने वाली मोहब्बत है। इस चेहरे की कमी मेरी जिंदगी में तलखी जाती है, और तुम जानती हो वो चेहरा तुम्हारे जैसा है जो अब अजनबी नहीं रहा। पहले मुझे गुमान था कि ऐसा कोई चेहरा नहीं, ऐसी कोई मूरत नहीं है, तो सब्र था, लेकिन अब शायद इसको पहचानने के बाद मैं इसका फराक बर्दाश्त न कर सकूं। जब से तुम्हें देखा है मेरी बेचैनी में इजाफा हो गया है। तुम्हें सामने बिठाकर आंखों की रोशनी जाने तक तुम्हें देखना चाहता हूँ। अगर तुम्हारी जिंदगी में कोई नहीं है तो क्या तुम मेरी जिंदगी की रानी बनोगी? मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, और मैं वादा करता हूँ कि तुमसे मैं ऐसी मोहब्बत करूंगा जो ना किसी कहानी में सुनी होगी, ना किसी दास्तान में पढ़ी होगी, बल्कि अगर आपने हीर रांझे, सस्सी पन्नू, मिर्जा साहिबा की कहानियां सुनी भी होंगी तो आपको इन सब की मोहब्बतें मेरी मोहब्बत के सामने फीकी और बेमानी लगेंगी। मेरा दावा है ये। तुम्हारे जवाब का नीचे लिखे नंबर पर इंतजार करूंगा, अदनान। मैं इसके लिखे जज्बात को बार बार पढ़ रही थी, और जितनी बार पढ़ा मुझे हर बार लगा पहली बार पढ़ा। मैंने चाहा एक दो दिन बाद जवाब दूं, लेकिन खुद ही ना रह सकी और एक लंबा सा मैसेज टाइप करके उसे भेज दिया। मैंने उसे बताया कि मैं उसे पहले दिन से ही मोहब्बत करती हूँ। मेरे इजहार पर उसकी कैफियत में सामने तो ना देख सकी, उसका चेहरा था। उसने क्या कहा क्या नहीं, लेकिन हाँ, कुछ ही महीनों बाद हमारी शादी हो गई, और अब हमारी शादी को 6 माह होने को हैं। अदनान भी बहुत खुश है, घर वाले भी सब राजी हैं। मुझे नहीं मालूम इसे पाने की हकीकत का उसे इल्म है या नहीं, लेकिन अदनान सच्चा था। वो मुसव्वर था, लेकिन उसने शादी के बाद कोई तस्वीर नहीं बनाई। उसने जैसे जैसे कहा था वो वैसे वैसे ही मोहब्बत करता रहा। हर दिन उसकी मोहब्बत बढ़ती जा रही है। वो मेरे साथ बहुत खुश है, लेकिन मैं 6 माह से दिखावा कर रही हूँ। हर रोज रात के इस पहर बाथरूम में आती हूँ, दरवाजा लॉक करती हूँ, अपने चेहरे को नोचना चाहती हूँ, फिर बेबस हो जाती हूँ, ये सोच कर के जिस चेहरे की वजह से अदनान मुझे मिला है, कहीं वो मुझे इस चेहरे की वजह से छोड़ ना जाए। उसे खोने का डर आज भी मुझे है, लेकिन इसका लम्स, इसको पाने की ख्वाहिश में की गई कॉस्मेटिक्स सर्जरी मुझे महसूस नहीं करने देती, जिसके लिए मैं अपना नाक तीखा और अपने लबों को थोड़ा मोटा किया। अब इसके लब मुझे बेजायका और बेहिस लगते हैं। बहुत शुक्रिया सर। जी, बहुत उम्दा गुलदार अफसाना था, बहुत मुख्तलिफ सा, और कहना चाहिए छूता सा था। मैं मोहतरम जनाब नासिर अली सैयद साहब से दरख्वास्त गुजार हूँ कि वो कुछ तबसरा फरमाएं। ऐसा है, मैं दरमियान में कहीं कट गया था जी जी। जब ये इनकी मुलाकात छत पर हो रही थी। तो मुझे नहीं पता कि क्या राज और न्याज हुए उसके बाद, क्योंकि मैं आपने देखा होगा अचानक जी मैंने हाँ, अब देखा तो अचानक चले गए थे। नहीं, कुछ इस तरह से रुझान बना, उन्होंने डाला था गुलदार ने, कि वो लड़की कोई और थी, लेकिन उसने कॉस्मेटिक करके उसको उसकी पसंद जैसा बना लिया था, जो जिसको वो पसंद करता था या जिसकी तस्वीर वो बनाना चाहता था, उसने वो रूप धार लिया था बजरिए कॉस्मेटिक सर्जरी के। तो उसका बस ये उसका था। दरा दरा थोड़ा मैंने कहा अच्छा, छूता सा था। क्योंकि मुझे मुझे आइडिया नहीं था, और जी एकदम जी। मेरा लैपटॉप ऑफ हो गया। जी पता जी, कोई चला कि बात नहीं। मैंने तो हाँ उसकी गुलदार, पावर आपका निकाली अफसाना हुई थी। बहुत अच्छा था। वैसे तो हमारे माशरे के जो था वो अक्कासी नहीं करता था, लेकिन फिर भी
एक अछूता सा अफसाना माशाल्लाह आपने पेश किया, बहुत मुबारकबाद आपको। अल्लाह ताला आपको हाँ, दौलत बस भला मेरी बहुत ज्यादा। मुबारकबाद भी ले लें, बस जो जहां तक मैंने सुना वहां तक तो अच्छा था, मजे का था, जी, एज उसका यूजुअल। अंजाम जो उन्होंने ना बड़ा, जी वो था, गुलजार भी कहा था। अनोखी कहानियां जी निकाल हाँ, के जी हाँ, लाता वो है। अनोखी कहानी होती है। और दूसरी बात ये कि वहां तक आम आम कारी पहुंच नहीं सकता था गुलदार, ये हाँ, नहीं नहीं बड़ी नहीं, नुमाया वो होती। कहीं और से। जी जी। मैंने इसकी किताब हमारे में जो मजमून लिखा है, जो इनकी किताब अभी ताज़ा आई है, तो उसमें जो मेरा मजमून है उसका नाम ही मैंने लिखा था कि ये उस जो ममनुआ मंतकें हैं वहां से कहानियां उठा के लाता है। जी, बिल्कुल आपने सही कहा। वो ये भी एक ममनुआ मंतक की तरह उन्होंने इसका एंड किया है। जी, अब हम चलते हैं। हमारी सरपरस्त आला हमारी जेबुनिसा जेबी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, और मैं जेबुनिसा जेबी साहिबा से मुल्तमिस हूँ कि अपना अफसाना पेश करें, फिर हम इंशाल्लाह अपने प्रोग्राम का अख्तिताम करेंगे। जी। सही चलें। आ, जी नासिर भाई, जी, नजर नहीं आ अस्सलाम रहा है जरा, वालेकुम। बहुत दिनों के बाद, बहुत दिनों के वालेकुम बाद, बहुत अस्सलाम। शुक्रिया। बहुत दिन बाद, और आज शिरकत का भी यही ज्यादा मकसद था कि चलिए आप सब लोगों से आज मुलाकात हो जाएगी, खासतौर पे नासिर भाई से मुलाकात नहीं हो रही। अभी आपने हाँ, बता बहुत दिया दिन कि हो गए, आपने मुझसे बहुत सुबह दिन हो शाम गए, मुझे तो शक्ल ही कलम। भूल गई थी। जी जी जी, यही मैं कह रही हूँ कि सुबह शाम कॉलम लिख रहे हैं और उसमें वाकई मसरूफियत की वजह से। अच्छा, क्या मैं किया कोशिश जाए। करती हूँ, तो मेरी आंखें बहुत ज्यादा खराब हो गई हैं और अब बिल्कुल मुझे नजर नहीं आ रहा है। इसका नाम है इनकलाब। इनकलाब। मेरा लैपटॉप मुझे अ, ओब्लाइज करने लगा है। जी, फिर कुछ कह रहे हैं। मैं इसको ऑफ कर देता हूँ। मैंने अभी तक इसका सहारे ले रहा। ये मैं यहाँ से कर दिया लेफ्ट। ओ, ये साइड पे चले जी। अब बिस्मिल्लाह करें। वो उसका अच्छा, ये चार्ज, जाती पावर ऑफ हो गई। ये जाती होगी ये सब जाती। इनकलाब। गुलजार, कोई बात बरसात नहीं, कोई बात नहीं, सुन लूंगा, सुन लूंगा, रिकॉर्डिंग में सुन लूंगा। बरसात का ये मौसम है। जाती जी, अफसाने का उन्वान है इनकलाब। बरसात का मौसम है, हवा बंद है और हब्स की वजह से लोग बेहाल हैं। एक शख्स, वाजिद अली, हब्स से घबरा कर घर से बाहर निकल आए। एक खूबसूरत सी पंखिया उनके हाथ में थी, झलते जाते थे और गर्मी से निढाल थे। दफतन अब्र घिर कर आ गया और बूंदाबांदी शुरू हो गई। ये अपने मकान बारादरी शेर अफगन खां से निकलकर बली मारा के नुक्कड़ पर पहुंच चुके थे। यहाँ से कूचा नटवा कुछ दूर ना था, जहां उनके जिगरी दोस्त अमजद अली रहते थे। उनका इरादा दोस्त से मिलने का था, लिहाजा इसी जानिब तेजी से कदम बढ़ने लगे। अब बारिश होने लगी थी, मगर ये भीगते हुए कूचा नटवा में पहुंच ही गए। और इस कूचे में फिसलन बहुत थी। एक जगह उनका पांव रपटा और धड़म से गिर पड़े। सारे कपड़े कीचड़ में लथपथ हो गए। इस कूचे में अक्सर बोसीदा मकान थे, जहां छाजों पानी पड़े वहां मकानों की ढैया फूटी कोई ना क्यों ना होती। किसी मकान की दीवार गिर गई, किसी का छज्जा कदम बोस हो गया, किसी के सेंची सजदा रेज हो गई, छतें टपकने लगी। गर्ज मियाँ वाजिद अली इसी हालत में उठे और दोस्त के मकान पर पहुंचकर आवाज दी। अमजद आवाज सुनकर बाहर आया और दोस्त को इस हालत में देखकर मुस्कुराया। वाजिद अली ने रुंधी हुई आवाज में कहा, तुम भी हंसते हो मेरे हाल पर, रोना है यही। अमजद ने कहा, जरा आईने में अपनी शक्ल देखो, तुम्हें खुद हंसी आ जाएगी। अच्छा, अंदर आइए, और कपड़े उतार कर नहा लीजिए। फिर अपना एक जोड़ा देते हुए उसे दिया और उसे पहनकर बाहर आ जाइए। जब वाजिद अली नहा धोकर बाहर आए तो बरामदे में दोनों दोस्त बैठकर बातें करने लगे। इतने में अमजद अली का छोटा भाई एक तबाक लिए हुए आया। इसमें पूरियां, कचौरियां, साल, गुलगुले, फुल्कियां और आम का अचार था। अमजद ने कहा, बिस्मिल्लाह कीजिए, ये पकवान मेरी हमशीरा ने तैयार किया है। मौसम की चीज है, खूब डट कर खाइए। वाजिद अली ने शिकम शेर होकर खाया। फिर उधर उधर की बातें होने लगी। अमजद अली ने कहा, कहो आजकल कैसी गुजरती है, भाभी जान किस तरह हैं? वाजिद अली, उनकी ना पूछो, उन्होंने तो सारा घर सर पे उठा रखा है। हर एक से बदजबानी, हर एक से तू तड़ाक, मेरी बहनों से लड़ाई झगड़े। अब मैं तुमसे क्या कहूँ, अपनी टांगे खोलना और आप ही लाजो मरने वाली बात है। अल्लाह गरी के रहमत करे हमारी वालदा को, उन्होंने सूरत देखी और सीरत ना देखी। ये औरत बेहद जबान दराज, बदतमीज और चुगलखोर है। उसके ये गुण ऐसे हैं कि मेरी जान अजाब में आ गई है। अब इसने मोहल्ले से भी लड़ाई बांध ली है। पड़ोस में जाकर ऐसे शोशे छोड़कर आती है कि कई मर्तबा सर फुटबल होते होते रह गए। एक साहब के घर में जाकर जाने क्या कह आई कि वो लठ लेकर आए मेरे पास और कहने लगे, अबे तबे से बातें करने लगे। मैंने कहा, हजूर गुस्से को थूक दीजिए,
خدا بخشے آپ کے والد ایسے بزرگ تھے کہ لوگ ان کے قدم چومتے تھے، اور دادا تو بالکل فرشتہ تھے۔ آپ کو یہ بات زیبا نہیں کہ تو تکار سے بات کرے، ہر ایک بات پہ یہ کہتے ہو تم کہ تو کیا ہے، تم ہی کہو کہ یہ انداز گفتگو کیا ہے۔ یہ سن کر وہ واہ، جھپ گئے اور کہنے لگے، اپنی بیوی کو ہمارے یہاں جانے سے روک دیجیے۔ میں نے کہا ضرور روک دوں گا، مگر آپ طوطے کی طرح آنکھیں نہ پھیریے، ہمارا آپ کا ساتھ برسوں سے ہے، میل ملاپ نہ توڑیے، انسان کو انسان سے کام پڑتا ہی رہتا ہے، بلکہ کڑوے نیم سے بھی پڑ جاتا ہے۔ میں تو پھر آدمی ہوں۔ غرض انہیں ٹھنڈا کر کے رخصت کیا، اور اس عورت کے یہ کئے کوتک ہے جن کی وجہ سے محلے میں عزت نہ رہی، اور تو اور اب مجھے بھی وہ تانو تشنوں سے نہیں بخشتی۔ تمہیں معلوم ہے میں کباڑیے کا کام کرتا ہوں، اور وہ جب چاہتی ہے مجھے کباڑیا لباڑیا کہہ دیتی ہے، گویا اس کے نزدیک میں پڑھنے درجے کا جھوٹا ہوں۔ وہ ایسی حسین و جمیل بھی نہیں ہے، ذرا چمڑی سفید ہے تو خود کو ابلا پری سمجھتی ہے، اور اپنے آگے کسی کو خاطر میں نہیں لاتی۔ امجد کچھ پڑھی لکھی بھی ہے؟ واجد: ہاں، اردو میں کچھ یوں ہی سی شد بدھ ہے، اٹک اٹک کر پڑھ ہی لیتی ہے۔ امجد: قرآن شریف تو ضرور پڑھا ہوگا۔ واجد: قرآن پڑھا ہوتا تو چہرے پر نور ہوتا، نماز پڑھتی تو گھر میں برکت ہوتی، پاک صاف رہتی تو گھر کی ہر چیز بھی صاف ستھری رکھتی۔ امجد: یار تم تو پکے نمازی ہو، اور بیوی کو نمازی نہ بنا سکے، کچھ قصور تمہارا بھی ہے۔ فطرت ہر لڑکے لڑکی کو صالح پیدا کرتی ہے، اگر تربیت دی جائے تو فطری تقاضا یقیناً پورا ہو جائے، لیکن بری صحبتیں خراب کر دیتی ہیں۔ اب بھی تم چاہو تو اصلاح کر سکتے ہو۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ گھر جاؤ تو اس سے کہو، اگر تم نے آج سے نماز شروع نہیں کی تو میں تمہارے ہاتھ کا پکا ہوا کھانا نہیں کھاؤں گا، اور بول چال بھی اس وقت تک بند رہے گی جب تک نماز کی پابند نہ ہو جاؤ۔ واجد: نماز کے بارے میں کئی دفعہ اس سے تکرار ہو چکی ہے، کبھی کہتی ہے آلکسی آ گئی اس لیے نہیں پڑھی، کبھی کہتی ہے تمہارے بچوں کی ٹہل سے ہی فرصت نہیں ملتی، کبھی کسی بچے نے پیشاب کر دیا تو کپڑے ناپاک ہو گئے۔ امجد: اب میرے کہنے سے گھر میں کھانا نہ کھاؤ اور بات چیت کرنی چھوڑ دو، دیکھو چند ہی روز میں تکلے کے سے بل نکل جائیں گے، اور تین ہی دن میں چی بول دے گی۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ نماز تمام برائیوں سے روکتی ہے، اگر وہ پابندی سے پڑھے تو سارے عیب دور ہو جائیں گے۔ یہ میری پہلی ہدایت ہے، جب اس پر عمل کر چکو گے تو دوسری پھر عرض کروں گا۔ واجد: اچھا، اجازت دو، گھر جا کر آپ کی ہدایت پر عمل کروں گا۔ امجد: جائیے، خدا حافظ۔ واجد علی گھر پہنچے تو بیوی نے وہی اینڈی بینڈی باتیں شروع کر دی، وہ پٹ پٹ بولی جا رہی تھی اور یہ سمو بکم بنے بیٹھے تھے۔ جب وہ اپنا دل کا بخار نکال چکی تو انہوں نے کہا جو کچھ باقی رہ گیا ہے وہ بھی کہہ ڈالو۔ یہ سن کر بے ساختہ بیوی کو ہنسی آ گئی، اس نے دسترخوان بچھا کر کھانا چن دیا۔ واجد نے کہا میں نے اپنے خدا سے عہد کیا ہے کہ تم جب تک نماز نہ پڑھو گی تمہارے ہاتھ کا کھانا ہرگز نہ کھاؤں گا۔ بیوی: نماز خدا کی ہے، تمہارے گھر کی نہیں، اگر میں نہیں پڑھتی تو تمہارے سے کوئی باز پرس نہ ہوگی، یہاں تمہاری دھوس نہیں چلے گی۔ واجد: یہ بات نہیں، خامد بھی مزاج خدا ہوتا ہے، مجھ سے پوچھا جائے گا کہ تو نے اپنی بیوی کو نمازی کیوں نہ بنایا، تمہیں تو اپنی اس خبرو شکل پر اور زیادہ خدا کی اطاعت کرنی چاہیے تھی، اگر وہ تمہیں چھپکلی یا بلی کا روپ دے دیتا تو بے شک نماز نہ پڑھنی پڑتی، نہ ہم تاکید کرتے۔ بیوی: نہ کھاؤ میری جوتی سے، آپ بھوکے مرو گے، یہ عجیب منطق ہے کہ یا تو میں 5 وقت اٹھک بیٹھک کیا کروں، نہیں تو گاندھی جی کی طرح کھانا چھوڑ دوں گا اور صرف بکری کا دودھ پیا کروں گا، تم نے تو کوئی بکری بھی نہیں پالی ہے۔ واجد: پالی تو ہے، جو دن بھر چرتی ہے اور خدا کا شکر ادا نہیں کرتی۔ بیوی: میں خدا کا شکر ہر حال میں کرتی ہوں، اتنی بے وقوف نہیں ہوں جو تمہاری باتوں میں آ جاؤں، رہی نماز تو وہ میرے بدلے کی تم ہی پڑھ لیا کرو، میں تو یہاں بھی دوزخ میں ہوں، وہاں بھی دوزخ ملی تو نئی بات کیا ہوگی۔ یہ سن واہ، کر واجد تیش آ گیا اور اس نے ایک تھپڑ رسید کر دیا اور گھر سے چلا گیا۔ اب بیوی کا بکھرنا دیکھیے، اس نے دونوں ہاتھ اٹھا کر کوسنا شروع کر دیا، لاہی اس گھر کا صفایا ہو جائے، اس موئے کو ہیضہ توڑے، زندگی کے لالے پڑ جائے، ہائے میرے ماں باپ مر گئے اور اس کے گھر کا کر گئے، جبھی تو اتنا ہباؤ کھل گیا ہے کہ اب ہاتھ بھی اٹھنے لگا، یہ معصوم بچے نہ ہوتے تو ابھی کنویں میں جا کر ڈوب مرتی۔ یہ شور و غوغا سن کر ایک پڑوسن چلی آئی اور کہا خیر باشد کیا ہوا؟ امجد کی بیوی نے ساری کتھا سنا دی۔ پڑوسن نے سن کر کہا اس معاملے میں قصور تمہارا نظر آتا ہے، اگر تمہارے میاں نے نماز کی تاکید کی تھی تو کیا برا کیا تھا، تم خامخواہ آپے سے باہر ہو گئی، جو بھی یہ کہانی سنے گا تمہیں کو لعنت ملامت کرے گا۔ اپنے خلاف ہی فیصلہ سن کر واجد کی بیوی کو اور تاؤ آ گیا، کہنے لگی لعنت ملامت ہوگی تمہارے ہوتوں سوتوں پر،
ذرا اپنی شکل تو دیکھو، جیسے کوئلہ، جیسے کالا توا، جیسے کوا. یہ پڑوسن بڑی تعریف، بڑی ظریف تبادی کہنے لگی. تو کیا ہوا، تمہارے سر کے بال بھی تو میرے چہرے کی طرح کالے ہیں. گورے گال پر گورے گال پر اگر کالا تل آ جائے تو حسن نکھر جاتا ہے. دیکھ لو تمہارے چہرے پر کلونس آ گئی ہے. میں نے سنا ہے حضرت بلال رضی تعالیٰ عنہ کے چہرے کی سیاہی جنت میں حوروں کو بٹے گی اور وہ تل بن کر رخساروں پر چمکے گی. وہ داغ شاعر بھی تو موا کالا ہی تھا، مگر کیا خوب کہہ گیا ہے، شبنم سے شب ہجر کی ظلمت نہیں جاتی. واجد علی مگر بھائی تم نے ابھی تک شادی کیوں نہیں کی؟ اچھا کہاں چلے گا، یہی ہے. ہاں، یہ کہہ کر پڑوسن چلی گئی. ادھر واجد علی امجد علی کے گھر پہنچے تو ساری رام کہانی سنائی. امجد علی: تو یوں کہیے کہ آج آپ جورو سے حساب برابر برابر کر کے آ رہے ہیں. مجھے امید ہے کہ نتیجہ بہتر نکلے گا. واجد علی: مگر بھائی تم نے ابھی تک شادی کیوں نہیں کی؟ مجھے تو چھڑے دم رہنا پسند نہیں. امجد علی: تمہاری مثال میرے سامنے ہے. ہر وقت کی جوتم پیزار، ہر وقت کی کلکل، اس سے تو میں الف اللہ کی طرح اکیلا بھلا چین سے اپنی نیند سوتا ہوں، اپنی نیند اٹھتا ہوں. واجد علی: مگر شادی کرنا تو سنت رسول ہے. میں نے سنا ہے کمارے کا ایمان بھی تو آدھا ہوتا ہے. امجد علی: کر لیں گے جب کوئی معیاری عورت مل جائے گی. گھر والے ایسے رشتے کی تلاش میں ہیں کہ کوئی چاند بیوی جیسی ملے، یا رضیہ سلطانہ جیسی، یا کم از کم لکشمی بائی جیسی جیدار عورت ہی ملے ہے جس نے جھانسی کی تاریخ میں ایک نئے باب کا اضافہ کیا تھا. تاریخ نے ان بہادر خواتین کے نام اپنے صفحات پر نقش کر لیے ہیں. ویسے تو ایم اے یا بی اے پاس بہت سی ملتی ہیں، لیکن یہ پڑھی لکھی لڑکیاں میرے کس کام کی؟ یہ تو کلب گھر جانے کی شوقین ہے، سینما اور ٹیلی ویژن دیکھنے کی عاشق ہیں، سوئٹزرلینڈ، جرمنی، امریکہ، لندن جانے کے لیے بے قرار ہیں. بے پردگی ان کا شعار بن گیا ہے. اسلامی تعلیمات سے بے بہرا، نماز روزے سے مذاق اڑانے والیوں سے شادی کر کے کیا مصیبت مول لینی ہے؟ نہ بھائی، میں تو سعودی عرب جا کر کسی عربی عورت سے شادی کروں گا. وہاں کے لوگ مذہب کے بڑے پابند ہیں. فی الحال اس معاملے کو میں نے کھٹائی میں ڈال دیا ہے. اب آپ گھر جا کر ذرا بیگم کی خبر دیجیے. 24 گھنٹے گزر چکے ہیں، شاید خود سری کا نشہ اتر چکا ہو. واجد یہ سن کر اپنے گھر پہنچے. عشاء کا وقت تھا. دیکھا کہ بیگم مسلح بچھائے نماز میں مشغول ہیں. سلام پھیر کر بڑی ہی دل سے دعا مانگی جا رہی ہے. یہ ایک طرف بیٹھے اس تبدیلی پر اشش کر رہے تھے کہ بیگم نے کھانا لا کر سامنے رکھ دیا. انہوں نے بڑے شوق سے کھانا کھایا. دوسرے کمرے میں بچے ادھم مچا رہے ہیں. کان پڑی آواز سنائی نہ دیتی تھی. انہوں نے ڈانٹا اور بڑے لڑکے ساجد کو آواز دی: بیٹا ادھر آؤ اور 5 روپے کی کلاکند لے آؤ. ساجد نے کہا: کس خوشی میں؟ واجد تمہاری اماں نے آج سے نماز شروع کر دی ہے. ساجد: تو کیا ہم بھی نماز شروع کر دیں تو پھر 5 روپے کی اور مٹھائی کھانے کو آئے گی؟ واجد: ہاں ہاں، تم بھی نماز شروع کر دو تو میں کل ہی 5 روپے اور دوں گا. ساجد: مزے آ گئے. کلاکند مجھے پسند نہیں، بالوشاہی لے آؤں. واجد: تو ہر بات میں کوئی نہ کوئی فی نکال لیتا ہے. جا بالوشاہی لے آ. غرض مٹھائی آئی اور سارے محلے میں تقسیم کی گئی، اور مدت کے بعد روزمرہ کی کٹا چھنی سے واجد کو نجات مل گئی. دوسرے روز واجد علی مٹھائی کا حصہ لے کر امجد علی کے گھر پہنچے اور ساری رودات سنائی. امجد نے کہا: خدا کا شکر ہے، تیر نشانے پر بیٹھ گیا. اب دوسرا کام یہ کرو کہ محلے کی کسی استانی سے قرآن شریف ترجمہ پڑھوانا شروع کر دو. اس کا اثر سال 6 مہینے میں بعد دیکھ لینا. اس معاملے میں استانی جو کچھ ماہانہ مانگے باخوشی دے دینا. یہ خرچ زائد صحیح، مگر انسان جفا ہی اٹھا کر کچھ حاصل کرتا ہے. واجد علی: اس معاملے میں بھی آج بیگم سے گفتگو کروں گا. اچھا، خدا حافظ. واجد علی جب گھر پہنچے تو بیگم بہت خوش تھیں. اپنے بڑے لڑکے ساجد سے کہہ رہی تھیں: میرے چاند، محلے کے بےہودہ بچوں کے ساتھ نہ کھیلا کرو. وہ میتا دھوبی کا بچہ مجھے ایک آنکھ نہیں بھاتا، ہر وقت گالیاں بکتا رہتا ہے. تم اس سے کٹی کٹی کر دو، کیونکہ ساتھ کھیلا کرو گے تو تمہاری زبان بھی خراب ہو جائے گی. شریف لوگ گالیاں نہیں بکتے. میں کہتی ہوں گھر سے نکلو ہی نہیں. کیوں اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ کھیلا کرو. واجد علی نے کہا: ہاں بیٹا، تمہاری والدہ صحیح کہہ رہی ہیں. تعلیم ہی سے عزت اور دولت حاصل ہوتی ہے. پھر بیوی سے مخاطب ہو کر کہا: بیگم، جہاں تم نے نماز شروع کی ہے وہاں اگر قرآن شریف بھی پڑھنا شروع کر دو تو کیا حرج ہے؟ میں نے محلے کی ایک سن رسیدہ عورت ام کلثوم سے کہا ہے، وہ روزانہ 2 گھنٹے یہاں آ کر قرآن بامعنی تمہیں پڑھا دیا کریں گی. انہوں نے منظور کر لیا. کل سے وہ 8 بجے آئیں گی اور 10 بجے تک پڑھائیں گی. واجد کی بیگم نے اس تجویز کو قبول کیا اور ام کلثوم نے 1 برس کے اندر ہی قرآن شریف ختم کرا دیا. خدا کی برکتیں اس گھر پر نازل ہونا شروع ہو گئی. واجد علی کا کام بہت چمکا اور دیکھتے ہی دیکھتے گھر میں لہر بہر ہو گئی. اب وہ سیٹھ واجد علی بن گئے. یہ کایا پلٹ اس لیے ہوئی کہ جو خدا کا ہو جاتا ہے سارا جہاں اس کا ہو جاتا ہے. واجد علی کی نیت باخیر تھی، ہمدردی کا جذبہ تھا، خلق خدا کی خدمت مد نظر تھی. اس لیے انقلاب آیا
اور سارے دل اندر دور ہو گئے. بیوی کی عادتیں بالکل بدل گئی. اب وہ ہر وقت تسبیح مسلح لیے اللہ اللہ کرتی رہتی تھی. محلے والیاں دیکھ دیکھ کر کہتی تھی ہمارے محلے میں رابعہ بصری آ گئی ہیں. بہت شکریہ. جی آپ نے ہمارے اصلاحی محلے میں افسانہ لگے. ماشاءاللہ پیش کیا زیبنسا زیبی صاحبہ کا. جی یہ ہاتھ ہمارے کھل یہاں. رہا تھا بولا نہیں جا رہا تھا. بس اوہو. دل کی حالت بڑی خراب ہے آج کل، پتہ نہیں کیوں ماشاء ایسا ہو رہا ہے. جی جی. بس جی ناصر بھائی صورت. اپنا تجزیہ پیش کریں پھر انشاءاللہ. جی بالکل. بچی کہانی تھی اور کچھ بنیادی چیزیں ہیں افسانے میں جو ایک نظریے کے ساتھ ساتھ لے کے چلتا ہے آدمی. اور خاص طور پہ کچھ لائنیں تو بہت خوبصورت تھیں، اور خاص طور پہ ان کے رنگ کے حوالے سے. تو جب وہ ان کے رنگ کے حوالے سے بات کر رہی تھی تو مجھے نہیں پتا کہ کالا گل رنگ. گل ہے یا نہیں، گل یہاں ہے یا نہیں ہے، لیکن گل کی ایک چھوٹی سی نظم ہے رنگ کے حوالے سے، وہ مجھے بہت اچھی لگتی ہے. تو پتہ نہیں وہ ہندکو زبان میں یا اردو میں ہے، لیکن بہرحال اس کو مفہوم یہی ہے کہ اس نے اور میں نے دونوں نے کالے رنگ کے کپڑے پہنے ہیں. اس نے اور میں نے دونوں نے کالے رنگ کے کپڑے پہنے ہیں. اس نے میرے تل کے رنگ کے کپڑے پہنے ہیں، اور میں نے اس کے دل کے رنگ کے کپڑے پہنے ہیں. ہم دونوں لیکن نے بات کالے کپڑے پہنے واہ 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 ارے واہ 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 واہ. واہ. کیا بات ہے، بہت تو خوبصورت. میرے تل تو کے یہ میں نے اس کے دل گل تو اب ہے نہیں، لیکن گل کی یہ بہت خوبصورت نظم ہے کہ ہم دونوں نے بہت کالے کپڑے پہنے ہیں. اس نے میرے بہت تل کے عمدہ. رنگ اور میں نے اس کے دل کے رنگ کے. اتنی بہرحال بہت خوبصورت. معلومیت سے اور بھرپور ہے. جی. اور رنگ کی بات ہو رہی تھی تو واہ مجھے گل کی وہ نظم یاد آ رہی تھی. اچھی واہ. کہانی ہے. اور یہ اس طرح کی کایا پتہ نہیں ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے، نظریات کیا ہوتے ہیں، اور یہ جو اس دور تک جانا کہ اگر آپ نماز نہیں پڑھیں گی تو یہ ہوگا، وہ یہ ساری باتیں ظاہر ہے کہ اسی لیے کی جاتی ہیں، ہاں جس کے پیچھے کچھ زیادہ مقاصد دور تک نہیں ہوتے. لیکن بہرحال یہ ہمارے معاشرے کی ایک کہانی ہے. مجھے اس میں دو چار چیزیں بہت عجیب لگ رہی تھی. مثلا ایک بڑا نام ہے، میں اس کے حوالے سے اس طرح تو بات نہیں کرتا، لیکن یہ جو کہانی کا ایک زمانے میں کہ پڑوسن تو یہ کہتے ہوئے چل دی، اور اس وقت گلی سے ایک شخص نکلا، واجد علی تھا وہ. تو میرا خیال ہے یہ چیزیں اب شاید اس طرح افسانے میں اس انداز سے نہیں لکھی جاتی. اب جو راوی جی جی ہوتا ہے بہت یا پہلے. تو ہوتا ہی نہیں ہے یا تو ہوتا نہیں ہے. اور یہ جو انداز ہے یہ بہت خوبصورت انداز ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا تھا انداز، رانا جی. لیکن یہ کبھی تھا. بہت کبھی پہلے ہے. تھا. جی جی. جی جی بالکل. اب نہیں یہ ہے. اسی دو ہزار زمانے چوبیس میں تو مجھے نہیں لگتا کہ جی وہ یہ ہاں کہ یہ. راوی اس طرح کے تبصرہ نہیں کرتا. اب راوی تھوڑا سا ہوشیار ہو گیا ہے. تو اس لیے اگر ہم کہتے تھے کہ ایک شخص اب نکلا. تو را... بہت جی اچھے. اب تو ہاں زمانہ وہ ہو گیا، کوئی پڑوسی سے ملتا ہی نہیں، پڑوسنے آتی ہی نہیں ہاں. ہے. اب وہ زمانے کہاں ہے. واجد علی، امجد علی، اور اچھا لیکن جو لکیل نے چنا بلی مارا کا والا اور گلی نجمہ، اور وہ مجھے اچھا لگ رہا تھا. ہاں مجھے وہ بالکل پرانے زمانے میں لے گلی گیا نا. کوچے آتے تھے جی جی جب جی. ہم بھی جاتے تھے، بلی جاتے تھے یا بستی نظام الدین میں غالب پہ جاتے تھے، خسرو اور نظام الدین اولیاء پہ. تو مجھے وہ سارا ماحول وہ لگا، وہ اچھا لگا. اور میرا خیال ہے انہوں نے جان بوجھ کر وہ نام رکھے تاکہ لوکیل وہی رہے، تو انہوں نے پھر انداز بھی وہی اپنایا ہے. یہ شاید انہوں نے بالکل. جان بوجھ کر کیا ہے. لیکن یہ ہے کہ بعض لوگوں پہ عجیب لگتا تھا کہ ایک شخص نکلا جس کا نام واجد علی تھا. اس طرح کی کوئی لائن مجھے یاد آ رہی ہے، شاید شروع میں تھی. تو شخص کی ضرورت نہیں تھی، بس واجد علی اب کردار ہے تو ہے. لیکن اب جو کردار ہوتا ہے وہی راوی ہوتا ہے. اسی کے زمانے آپ اب باہر نہیں نکل سکتے کہانی سے. جو آج کا افسانہ ہے، جو جدید افسانہ ہے، جو نیا افسانہ ہے، اس میں آپ کہانی سے باہر نہیں نکل سکتے. آپ اپنے لیے ایک الگ سے پیڈسٹل نہیں ڈھونڈ سکتے جہاں سے آپ نے کیمرہ لگا کر کہانی کو آپ دیکھ رہے ہو. آپ کو اس کہانی کے اندر رہنا ہوتا ہے، اس کے اندر رہتے ہوئے ان کی نفسیات بیان کرنی ہوتی ہے جو کرداروں کی ہے. تو ادروائز تو بہت ہی خوبصورت افسانہ تھا، لیکن مجھے لگا کہ شاید یہ سٹائل جو ہے انہوں نے جان بوجھ کر بلی مارا اور وہ گلی نجمہ اور نہیں یہ نہیں، جو وہ سارے اصل میں حوالے انہوں بتا نے رہی ہے دیے. نا ناصر اور تو بھائی کہ مجھے یہ یوں بہت پرانا شروع میں تو پرانا افسانہ ہے. جی جی. جی اس پر یہ جو میرے یہ ہاں پوری ایک یہ اور کتاب نہیں اور ہے نہیں اس اس کو میں لگ جلد رہا نہیں ہے مجھے کہ یہ لگتا ہے بہت پرانی اگر آج بھی لکھا ہے. پرانی سوچ کے ساتھ لکھا ہوا افسانہ. جی وہ تو ہاں نہیں، اگر نہ پرانا بھی بتا. ہو پرانا، آج بھی لکھا جائے تو لکھا جا سکتا ہے. لیکن اگر آپ ہاں دیکھیں جب وہ برسات کا نقشہ اور چھجوں کا گرنا، وہ تو مطلب مجھے اسی چیز بالکل پر لگ رہا تھا جیسے غالب کا خط پڑھ رہا ہوں میں. مجھے غالب کا جی جی خط وہ اس میں اسی نظر بات آیا تھا وہی کہ بتانا جناب چاہ علی رہی تھی. علی قاسم خان سعادت خان کی نہر بن گئی ہے، کہ اس ٹائپ کی چیزیں میرے ذہن میں گھوم رہی تھی. تو اچھا جی افسانہ جی تھا، خوبصورت کہانی.
जी सामीन, हमारा प्रोग्राम इख्तिताम पजीर होता है। माशाल्लाह सबके बहुत खूबसूरत अफसाने सुनने को मिले, और ये अफसाना निगारी भी ये वो फन होता है जो आप अपने माशरे पे जो देख रहे होते हैं और जो माशरे में सुन रहे बिल्कुल होते हैं उसकी बिल्कुल अक्कासी हो रहा बिल्कुल। होता है। बहुत उम्दा माशाल्लाह सबने पेश किए। आज हमारे साथ मीना इरफान अफसाना हाशमी। एक वारदात है, जी एक हाँ। वारदात है, उसको अपने कागज पे मुंतकिल करना है। जी हाँ, वो लफ्जों में एक पिरोना वाली वारदात बात है, हो अब जाती है। जी उसको, जी। हाँ, माशाल्लाह तमाम से तर जुजियात के साथ ये। गुलजार दानिश साहब, सादिया रफीक साहबा, गुल अरबाब साहबा, और हमारे डॉक्टर एहसान ताबिश साहब, माशाल्लाह सभी ने, खुशी साहबा ने भी बहुत उम्दा। एहसान ताबिश साहब का अफसाना तो जहन से निकलता नहीं है। जी हाँ, बाद अफसाने तो वाकई जहन से निकलते नहीं है। जी हाँ, वो सामीन, तो इसके हिजरत साथ का ही दुख ऐसा दुआओं है के कि साथ इजाजत चाहते हैं। इंशाअल्लाह ताला फिर 15 दिन बाद फिर आप लोगों के साथ हाजिर होंगे। इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला आप इंशाल्लाह। सबको सेहत सब दोस्त आफियत के साथ सलामत रखे। रहें, अमन से रहें, अल्लाह तबारक व तआला आमीन आमीन। सबको खैरियत से आमीन रखे जी। आमीन बहुत दुआएं, आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत नवाजिश, अल्लाह बहुत हाफिज, अल्लाह नवाजिश। हाफिज, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। अल्लाह ने